अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और मोहब्बत दिल पे दस्तक अज़ इफ़्फ़त सहर ताहिर बहुत शौक से सुन रहे होंगे। इसके पिछले हिस्से आप लोगों ने सुने, पेश खिदमत है इसका अगला हिस्सा। अब तक तो नौफिल को आ जाना चाहिए था, 9 बज रहे हैं। सौले बेगम परेशान हो रही थी। सबा उनकी वार्डरोब ठीक करने के काम से फारिग होकर उनकी तरफ पलटी थी। उनका फोन आया था कि एक बहुत ज़रूरी अपॉइंटमेंट है, और फिर अभी कुछ देर पहले आपने खुद भी तो उनसे बात की है, फिर भी आप मुतमईन नहीं हो रही। वो मुस्कुराते हुए उनके पास बैठ गई। क्या करूं बेटा, आदत नहीं है ना उसके इंतज़ार की। हमेशा टाइम पर ऑफिस से उठ जाता है, इसलिए अब ज़रा सी भी देर हो जाए तो दिल घबराने लगता है। वो वाकई मुतफक्किर थी। सबा उनकी टैबलेट्स निकालने लगी। मेरे होते हुए आपको फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप अपनी मेडिसिन लें और आराम से सो जाएं। मैं सोच रही थी कि नौफिल आ जाता तो इत्मीनान से सोती। अभी आ जाएंगे वो, आप यूं ही परेशान हो रही हैं, और वैसे भी मैं तो जाग ही रही हूं ना। आप बस ये मेडिसिन लें और लेट जाएं। सबा ने उनके हाथ में दूध का गिलास थमाते हुए दूसरे हाथ की हथेली पर टैबलेट्स रखी थी। अच्छा, फिर मुझे कार्डलेस देना, मैं एक बार फिर नौफिल से बात करूंगी। इतनी रात को भला मीटिंग की क्या जरूरत पेश आ गई? अपॉइंटमेंट कैंसिल भी तो की जा सकती है। वो मीटिंग में होंगे अम्मी, क्या पता कॉल रिसीव ही ना करें। और प्लीज अब आप जल्दी से ये दूध खत्म करें और लेट जाएं। मुझे पता है आपको नींद आ रही है। सबा ने मुस्कुराते हुए कहा तो वो उसकी हिदायत पर अमल करते हुए गिलास खाली करने लगी। चले अब मेरे सामने लेटे। खाली गिलास थामते हुए उसने कहा तो सौले बेगम ने उसका हाथ अपने हाथों में लिया। मैं हमेशा डरती थी कि जाने नौफिल को कैसी लड़की मिलेगी और वो मेरे साथ कैसा सलूक करेगी, मगर तुमने तो मेरी तमाम फिक्रें और खौफ खत्म कर दिए हैं। ना सिर्फ नौफिल की जिंदगी में बहारों के रंग भर दिए, बल्कि मेरा भी दिल जीत लिया। उनके मुशफिकाना अंदाज पर वो झीम सी गई। आप तो खुद इतनी अच्छी हैं अम्मी कि आपसे मोहब्बत करने को दिल चाहता है। तुम्हारी अच्छाई में तो कोई शक ही नहीं है, वरना एक बहू के मुंह से ऐसे अल्फाज सुनने के लिए तो ना जाने कितनी रियाजत करनी पड़ती है। उन्होंने मोहब्बत से उसका रुखसार थपथपाया था। सबा का दिल ठहरने के बजाय मुस्तरफ हो उठा। मुझे अच्छाई के इस कदर ऊंचे मनसब पर फायज मत करें मामा। मेरा मनसब तो आपके बेटे ने अव्वल रोज ही वाजे कर दिया था। अगर मैं इतनी ही अच्छी होती तो अच्छाई के इस चुंगल में आपसे पहले आपका बेटा गिरफ्तार होता। वो सोचे गई। मेरे ख्याल में सास बहू ने एक दूसरे की बहुत तारीफें कर ली। अब आपको एक अच्छी सी नींद लेनी चाहिए। सबा ने अपने लहजे की आजर्दगी को खुशगवारियत का लिबादा उड़ाते हुए कहा तो वो भी मुस्कुरा दी। उनकी हिदायत पर एसी की कूलिंग कम करते हुए लाइट ऑफ करके वो टीवी लाउंज में चली आई। बैरूनी गेट खोलने की जिम्मेदारी तो चौकीदार के सर थी, मगर कॉरिडोर का दाखिली दरवाजा सबा ही को खोलना था। सो वो नागवारी सही सही मगर नौफिल के इंतजार में टीवी ऑन करके बैठ गई। हालांकि उसे टीवी प्रोग्राम से कोई दिलचस्पी नहीं थी। 9 बजते ही उसकी पलकें बोझल होने लगती थी, मगर जागते रहने के लिए उसे यही मसरूफियत सुझाई दी थी। नजरें टीवी स्क्रीन पर थी, जबकि जहन तन्हाई और फरागत पाते ही अपनी जिंदगी के इस नाकाबिले यकीन मोड़ में उलझ गया था। यूं ही बेदिली से सोचते हुए उसका उलझा बिखरा ध्यान टीवी से उभरती दिलकश आवाज ने समेट कर एक ही नुक्ते पर मुर्तकिज कर दिया। वो अब भी टीवी स्क्रीन की तरफ मुतवज्जे नहीं थी, मगर मुगैयना की दिलकश आवाज में अदा होने वाले हर लफ्ज उसकी समात ने अपने अंदर उतार लिया था। जिंदगी कुछ नहीं एहसास मोहब्बत के बगैर, जैसे हो कोई खला, जैसे जंगल की हवा। किसने पहचाना उसे? तेरी कुर्बत में यही राज खुला है मुझ पर। आदमी खाक है चाहत के बगैर, जिंदगी कुछ नहीं एहसास मोहब्बत के बगैर। हाँ, जिंदगी कुछ नहीं, कुछ भी तो नहीं अगर मोहब्बत नहीं है तो। उसकी बंद आंखों के कोने नम होने लगे थे। और क्या मैं तुमसे खुद कहूं नौफिल अहमद कि मैं अब तक मोहब्बतों भरी फिजा में सांस लेती आई हूं। उस घर से इस घर तक एक फासला भी तो मैंने मोहब्बत के पुल पर तय किया था। और हुआ क्या कि मोहब्बत तो दरकिनार एहसास से मोहब्बत भी नहीं। और वो तुम्हारी सेहर तराज आंखों का धोखा, कितनी कामयाबी से ट्रैप किया है तुमने मुझे। कितने रंग झलकते थे तुम्हारी आंखों से, कैसा जादू छलकता था तुम्हारे लफ्जों से। मेरी इतनी कड़ी आजमाइश मत करो नौफिल अहमद। मोहब्बत तो मेरा ओढ़ना बिछोना है।
मैं तो सर से पांव तक इस रंग में रंगी हूं। चाहतों की खुशबू में सांस लेने की आदी हूं। मेरी सांसों पर पहरे मत बिठाओ। मुझे बेरंग जिंदगी गुजारने की सजा मत दो। वो शिकस्तगी की जद में थी। बहुत मासूम से मान के साथ गुजरे माओ साल गुजारे थे उसने। अब इस कदर पत्थर दिल शख्स की बेइतनाई का सामना करना मुश्किल क्यों न लगता। वो तो हमेशा से मोहब्बतों की बरखा में भीगती रही थी। अचानक कड़ी धूप का साया बिनाई छीनने के दर पे था। गाड़ी के हॉर्न की आवाज ने उसे चौंकाया तो उसने सीधे होते हुए हथेलियों से चेहरा रगड़कर शिकस्तगी के निशान मिटाने की कोशिश की और कॉरिडोर का दाखिली दरवाजा खोलने की गर्ज से उठ खड़ी हुई। उसके पहुंचने तक वो एक मर्तबा दरवाजा खटखटा चुका था। सबा ने चाबी घुमाकर लॉक खोल दिया। वो नॉब घुमाकर अंदर दाखिल हुआ तब तक वो वापस पलट चुकी थी, मगर उसकी ये खामोशी लाउंज में पहुंचने तक ही थी। अभी कुछ देर पहले तक वो जिस कर्ब और शिकस्तगी से गुजर रही थी, शायद उसने या फिर शायद शदीद एहसास तन्हाई ने इतने दिनों से अंदर जो खौलन जमा कर रखी थी वो बाहर निकल आई थी। मैं आपकी मुलाजमा नहीं हूं जो आधी रात तक ना सिर्फ आपका इंतजार करूं बल्कि दरवाजा भी खोलूं। टाई की नॉट ढीली करता वो बेतहाशा चौंका था। चिकन के पीच कलर के सूट में मलबूस, चेहरे पर नागवारी के तासुरात सजाए, वो बोली भी बहुत बेजारी से थी। नौफिल ने गहरी सांस भरी थी। आप खुद को मेरी मुलाजमा नहीं समझती। मैंने भी आपको इस ओहदे पर फाइज नहीं किया है। फिर भी यूं आपने न सिर्फ मेरी आधी रात तक इंतजार किया बल्कि दरवाजा खोलने का नागवार फरीजा भी सर अंजाम दिया। पूछ सकता हूं क्यों? कोट उतार कर बाजू पर डालते हुए उसने अपने मखसूस पुरसकून लहजे में कहा तो वो गड़बड़ा सी गई। खजालत ने लहजा भर के में चेहरा तमतमा दिया। उसके लहजे का तमस्खुर छुपा हुआ तो नहीं था। ये सिर्फ अम्मी की वजह से है, सिर्फ उनकी परेशानी के ख्याल से। वो बदेकत खुद को संभाल पाई थी। लहजे में मकदूर पर सख्ती से मुंह कर कहा, अगर आपकी ये मेहरबानी सिर्फ अम्मी के लिए है तो मुझसे क्या शिकायत है आपको? अम्मी को ही इनकार कर देती। मैंने तो आपसे खिदमत नहीं मांगी थी। वो चंद कदम चलकर उसके सामने आ खड़ा हुआ। उसके बिलमुकाबिल निगाहों से तमस्खुर उड़ाता वो सबा के लिए आजमाइश बनने लगा। उसकी निगाहों की तपिश ने पेशानी अर्क आलूद कर दी थी। अपनी ख्वामख्वाह की बहस पर उसे पछतावा सा होने लगा। वो आपकी तरफ से बहुत परेशान थी, बमुश्किल मेडिसिन लेकर लेटी हैं। उसने अपने लबो लहजे की मजबूती में फर्क नहीं आने दिया था। नौफिल गहरी सांस लेता पलट कर सोफे में धंस गया। सबा के होंठों से दबी दबी सांस खारिज हुई थी। मैंने उनसे कहा भी था कि मेरी एक जरूरी अपॉइंटमेंट निकल आई है। मीटिंग थी जाले अफरीदी के साथ। वो खुद कलामी के अंदाज में कह रहा था। जाले अफरीदी का नाम सुनकर सबा को अजीब सी जलन का एहसास हुआ था। बहुत खूब। सीने पर बाजू लपेटते हुए वो तंजन मुस्कुराई थी। आधी आधी रात तक मीटिंग का अच्छा बहाना सोचा है आपने? वो करंट खाकर सीधा हुआ था। हवास में तो हैं आप? मैं तो हवास ही में हूं, मगर आप जो ये खेल खेल रहे हैं उसका क्या जवाब है आपके पास? उसके नागवार अंदाज पर वो चटक गई थी। वो दफतन मुस्कुरा दिया था। बहुत महफूज होते हुए बोला, मोहब्बत से बढ़ के भी कोई जवाब होता है क्या? मोहब्बत? वो आजर्दियों में घिरने लगी। इस चार हुर्फी लफ्ज के हिज्जे रट लेने से मोहब्बत का सलीका नहीं आ जाता, और आपका तो इस जज्बे से दूर दूर तक का कोई वास्ता नहीं है। सही कहा आपने। वो बहुत दोस्ताना अंदाज में बोला था। मैं कहाँ इस मोहब्बत के चक्कर में पड़ने वाला था। ये सब तो जाले की मेहरबानी है। उसी ने मुझे बताया कि मोहब्बत असल में क्या होती है। उसकी दिलकश मुस्कुराहट सबा के दिल को खाक कर गई थी। कितनी बेखौफी से वो अपनी बीवी के सामने अपने मुआशरे का जिक्र कर रहा था। मैं आपसे मोहब्बत के टॉपिक पर लेक्चर नहीं सुनना चाहती। अगर आइंदा भी अपनी मिस जाले अफरीदी के साथ लेट नाइट मीटिंग का इरादा हुआ तो मेहरबानी करके दाखिले दरवाजे की एक चाबी अपने पास रखें। मैं मजबूरन भी ये ड्यूटी देने को तैयार नहीं हूं। उसने मुश्तिल अंदाज में कहते हुए जाले अफरीदी को गोया दांतों तले पीस डाला था। बहुत बेरुखी से कहती वो तेज कदमों से सीढ़ियों की तरफ मुड़ गई। नौफिल ने चेहरा मोड़कर उसे सीढ़ियां तय करते देखा, फिर गहरी सांस फिजा के हवाले करते हुए हाथों बालों में हाथ फेरते हुए मुस्तबराना अंदाज में कुछ सोचने लगा। अनस का सवाद से फोन आया तो सबसे सलाम दुआ के बाद जोहा के नगीन के साथ शिकवे शुरू हुए तो फिर खत्म होने में ही नहीं आ रहे थे। मैं यहाँ बिल्कुल अकेली हूँ। सबा भी नौफिल भाई को ऐसी प्यारी हुई है कि अब हम उसे प्यारे लगते ही नहीं,
और तुम लोगों को टूर पे निकले 20-22 दिन हो गए हैं। बस अब वापस आ जाओ। जरा भी नहीं लगता कि यह नई शादी वाला घर है। वो अपनी तन्हाई के तस्करे पर इस कदर जज्बाती हुई कि नगीन को बोलने का मौका दिए बगैर शिकवों का दफ्तर खोल बैठी, जबकि नगीन मुसलसल हंस रही थी। दफतन किसी ने उसके हाथ से रिसीवर छीन लिया तो वो गड़बड़ा सी गई, जबकि मुईद अब बहुत इत्मीनान के साथ नगीन से बात कर रहा था और उसके बाद अनस के साथ भी गुफ्तगू की गई। कोई जल्दी नहीं है, टेक योर टाइम, एंजॉय करो इस ट्रिप को। जंगली। वो मुईद की इस हरकत पर कोड़ कर रह गई। ऊपर से वो उसकी कई शिकायतों को आगे बढ़ा रहा था। ये तो पागल है बिल्कुल, और यूं भी खाली दिमाग शैतानों का घर होता है। फारिग बैठे हुओं को तन्हाई न सताए तो और क्या हो। तुम बस अपना ख्याल रखना दोनों। ओके, अल्लाह हाफिज। बहुत खुशगवार मूड में बात खत्म करके रिसीवर रख कर वो पलटा तो जोहा नागवारी से बोली, मैं नगीन से जरूरी बात कर रही थी। रिसीवर क्यों छीना मुझसे? जरूरी बात? मुईद ने जैसे बहुत हैरत से उसे देखा, फिर कदरे तमस्कुराना अंदाज में बोला, मैंने तो सुना जैसे तुम उन्हें अपना गमे तन्हाई सुना रही थी। जोहा की पेशानी सुलग उठी। कैसे भिगो भिगो कर मारता था ये शख्स। कभी जो उसका माजी जतलाने से बाज रहा हो। मैं चाहे गमे तन्हाई सुनाऊं या खुशी के गीत, तुमसे मतलब। और तुम्हारा क्या दुनिया में एक ही काम रह गया है, जोहा मीर की जासूसी करना। सो व्हाट, वकालत की तरह जासूसी करना भी बहुत इंटरेस्टिंग प्रोफेशन है। वो हल्के से शाने झटक कर इत्मीनान से बोला तो वो जेच आ गई। हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग है, मगर इनकी इजाजत सिर्फ तुम ही को है। मैंने उस रोज मारे तजस्सुस के जरा सा लॉकर क्या खोल लिया, कोराम ही मचा दिया। माइंड यू जोहा मीर, तुम्हारी वो हरकत जासूसी नहीं बल्कि चोरी के जुमरे में शुमार होती है। वो अब भी बहुत रिसान से कह रहा था, मगर जोहा के तो तलवों पे लगी सर पर जा बुझी। क्या मुझे चोर कह रही हो तुम? क्या चुराया था मैंने वहां से? ऐसे कौन से जवाहिरात रखे हुए थे वहां? वो तो मैं पहुंच गया, वरना क्या पता। मिस्टर मुईद हसन, वो कदरे तेज लहजे में उसकी बात काट गई, तुम वकील हो गए तो अपनी अदालत में, मगर मुझ पर ऐसा बेहुदा इल्जाम लगाने की कोई जरूरत नहीं है। चोरी? तुम जैसे तुम्हें खड़े खड़े 10 खरीद सकती हूँ। वो बदतमीजी की आखिरी हद तक उतर आई थी, मगर खिलाफे आदत मुईद उसके इख्तियार को बहुत आराम से ले रहा था। उसी लिसान भरे अंदाज में उसकी आंखों में झांकते हुए बोला, मेरा नहीं ख्याल कि तुमने कभी मुझे इतना पसंद किया हो। एक मैं तो तुमसे बर्दाश्त नहीं होता, कुजा मुझ जैसे 10। जोहा को लगा उसकी पेशानी को किसी ने जलते अंगारे से दाग दिया हो। गुस्से में कहे गए आम से जुमले को पकड़कर वो कहां से कहां ले गया था। आई हेट यू मुईद हसन। इस दुनिया में अगर किसी से नफरत करती हूं तो वो सिर्फ तुम हो, सिर्फ तुम। शदीद गुस्से और बेबसी ने उसे जिल्लत का एहसास दिलाया तो वो भुराए हुए लहजे में चीख कर कहती हुई चली गई थी। चंद लम्हों तक यूं ही खड़े रहने के बाद मुईद ने गहरी सांस भरते हुए सर झटका और ताई जान के कमरे की तरफ बैठ दिया। मैंने तो कह दिया है अनस से कि अब वापस आ जाए, महीना भर तो हो ही चला है। उसे देखते ही ताई जान ने कहा तो वो कोहनी तले तकिया दबाता उनके बिस्तर पर नीम दराज होकर मुस्कुरा दिया। आप लोग तो बस। अभी वो जोहा मोहतरमा भी उनसे कुछ ऐसे ही कह रही थी। थोड़े दिन सैरो तफरी कर लेने दे, फिर तो यूं भी रूटीन लाइफ शुरू हो जाएगी उनकी। सैर तफरी को सारी उम्र पड़ी है, वो जैसे बहुत नाराजगी से कह रही थी। उनका मूड भांपते हुए मुईद ने सीधे होकर उनका हाथ अपने हाथ में थामकर मोहब्बत से पूछा, क्या बात है, मेरी प्यारी सीमा इतनी परेशान क्यों लग रही हैं? हमेशा की तरह उसके यूं लाड से माँ कहने पर वो निहाल हो गई थी, मगर फिलहाल उन्होंने खुद को संजीदा ही बनाए रखा। परेशानी की ही तो बात है, घर में यूं खामोशी छाई रहती है जैसे यहाँ कोई रहता ही नहीं। वो बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। अब इसका मतलब ये तो नहीं ना कि हम उन लोगों को वापस बुला लें। उनको नहीं बुला सकते, मगर कुछ खुशी का एहतमाम तो कर सकते हैं ना। उन्होंने कहा तो वो नासमझी के आलम में उन्हें देखने लगा। क्या मतलब? मतलब ये कि अब तुम्हें भी किसी कूंठे से बांध देना चाहिए। वो मुस्कुराई तो हमेशा की तरह उनकी आंखों से मुईद को सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत झलकती दिखाई दी। उनका मतलब भांप कर वो आहिस्ता से हंस दिया। अभी तो अनस और सबा की शादी को 1 महीना भी नहीं गुजरा है और आप एक और खूंटा तैयार करने की जरूरत पड़ गई है। मजाक में मत टालो मुईद, वो पहले ही मुझ पर खफा हैं कि अनस से पहले नहीं तो कम से कम अनस के साथ ही तुम्हारी शादी भी हो जानी चाहिए थी। वो संजीदा थी,
معید نے ان کا ہاتھ ہونٹوں سے لگا لیا۔ اتنی جلدی کیا ہے بڑی مامی؟ پہلے میں اپنی پروفیشنل لائف تو سیٹ کر لوں، یہ سب تو زندگی کے ساتھ ساتھ چلتا ہی رہتا ہے۔ اس کا انداز سراسر بہلانے والا تھا، مگر وہ خفگی سے بولی، شادی ہے یا شادی ہے کوئی چائے کافی نہیں جو ساتھ ساتھ چلتی رہے گی۔ انس نے کون سا بزنس میں جھنڈے گاڑ لیے تھے جو اس کی شادی ہو گئی اور تمہاری نہیں ہو سکتی؟ پروفیشنل لائف بعد میں سیٹ ہوتی رہے گی، پہلے اپنی پرسنل لائف سیٹ کرو۔ کم آن ماں، اس سے خوبصورت کسی کی کیا لائف ہو سکتی ہے کہ اس کے پاس آپ جیسی ماں ہو۔ وہ ان کو باہوں کے گھیرے میں لیتے ہوئے مزے سے بولا تو انہوں نے اس کی پیشانی چوم لی۔ یہ ماں ساری عمر تو تمہارے ساتھ نہیں رہنے والی نا، اس لیے میری خوشی کے لیے۔ وہ پر محبت لہجے میں کہنے لگیں تو وہ کرنٹ کھا کر انہیں ٹوکیا۔ پلیز ماں، ایسا مت کہیں، ابھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ وہ ان کے معاملے میں حد درجہ جذباتی تھا، اب بھی ان کی عام سے لہجے میں کہیں بات سہ نہیں پایا تھا۔ آپ صرف اپنی خوشی کی بات کریں، مجھے حکم دے جس میں آپ کی خوشی ہو۔ اس کی فرما برداری ان کے دل میں ترازو ہو گئی۔ میری نہیں، تمہاری بھی خوشی لازم ہے میری جان۔ ان کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی۔ آپ کہیں تو وہ جاننے کو بے چین ہوا تھا۔ شادی کے لیے ہاں کہہ دو۔ انہوں نے بہت آس کے ساتھ اسے دیکھا تو لہجہ بھر کو لب بھینچنے کے بعد وہ مسکرا دیا۔ ہاں؟ کیا مطلب ہاں؟ خود ہی تو کہہ رہی ہیں کہ شادی کے لیے ہاں کر دو، تو کر دی میں نے۔ وہ اطمینان سے بولا تو وہ بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ مذاق تو نہیں کر رہے؟ آپ کے ساتھ تو میں مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ وہ مسکرایا تھا۔ وہ کھیل اٹھی، دل پر سے بہت بڑا بوجھ ہٹ گیا تھا، ورنہ زوہا کے لیے جس طرح سے رشتوں کی لائن لگ گئی تھی، انہیں تو فکر ہی لگ گئی تھی۔ کچھ اپنے کہے کا پاس بھی تھا، مگر اب معید تو انہیں تمام پریشانیوں سے آزاد کر گیا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، باقی سب رسمیں تو انس اور نگین کے آنے پر ہوتی رہیں گی، ہم منگنی کی چھوٹی سی رسم کر لیتے ہیں۔ انہوں نے فوراً اپنا پروگرام بتایا تو وہ تحیر سے انہیں دیکھنے لگا، پھر مذاق اڑانے والے انداز میں کہا، آپ تو یوں کہہ رہی ہیں جیسے پتہ نہیں کتنی لڑکیاں تیار بیٹھی ہیں مجھ سے شادی کو، پہلے لڑکی تو تلاش کر لے۔ لو بھلا، تلاش کیا کرنی ہے؟ میری نزدیکی نظر تمہاری طرح خراب تھوڑی ہے۔ ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ کیا مطلب؟ اس کی سیاہ آنکھوں میں الجھن سی تیر گئی تھی۔ یہی اپنی زوہا اور کون؟ انہوں نے جیسے دھماکہ کر ڈالا تھا۔ ان کی اس قدر غیر متوقع بات پر معید کے اعصاب کو ایک جھٹکا سا لگا تھا۔ وہ بے حد بے یقینی سے انہیں دیکھنے لگا۔ اچھی ہے نا؟ وہ بڑے اشتیاق سے اس کی رائے پوچھ رہی تھی۔ زوہا؟ وہ اب بھی بے یقینی کے حصار میں تھا۔ میں نے تو زہرا کو تسلی دے دی ہے کہ وہ زوہا کی طرف سے بے فکر ہو جائے، وہ اب ہماری امانت ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ میں نے ہمیشہ سے تمہارے لیے زوہا ہی کو سوچا ہے۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ وہ اپنی خوشی بتانے کے لیے اس کی خوشی پوچھ رہی تھی۔ وہ گمسم سا بیٹھا چونک گیا، پھر نارمل سے انداز میں بولا، یہ سوال تو آپ کو زوہا سے پوچھنا چاہیے۔ لوگ اس سے کیا پوچھنا؟ وہ قدرے خفگی سے گویا ہوں۔ میری اپنی بیٹی ہے وہ، اس کے لیے میں بہترین لڑکا ہی پسند کروں گی، چاہے وہ فیملی سے ہوتا یا کہیں باہر سے۔ اور تم سے بہترین اور کون ہو سکتا ہے اس کے لیے؟ ماؤں کو تو اپنے بیٹوں میں کوئی خرابی ہو بھی تو دکھائی نہیں دیتی، یہ تو آپ زوہا سے پوچھے۔ وہ سنجیدگی سے کہہ رہا تھا، کیا تمہیں اس رشتے پر اعتراض ہے؟ وہ ٹھٹکی، میں تو صرف آپ کی خوشی چاہتا ہوں۔ وہ بدقت تمام مسکرایا تھا۔ تائی جان نے وفور محبت سے اس کی پیشانی چوم لی، اور میں تمہاری خوشی میں خوش ہوں۔ اب میں چلوں؟ مجھے ایک کیس اسٹڈی کرنا ہے۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا، دل میں یکلف تھی، بے سکونی ڈیرا ڈالنے لگی تھی۔ کہیں بے کنار سے رت جگے، کہیں زر نگار سے خواب دے، تیرا کیا اصول ہے زندگی، مجھے کون اس کا جواب دے۔ جو بچھا سکوں تیرے واسطے، جو سجا سکوں تیرے راستے، میری دسترس میں ستارے رکھ، میری مٹھیوں میں گلاب دے۔ یہ جو خواہشوں کا پرند ہے، اسے موسموں سے غرض نہیں، یہ اڑے گا اپنی ہی موج میں، اسے آب دے کہ سراب دے۔ کبھی یوں بھی ہو تیرے روبرو، میں نظر ملا کے کہہ سکوں، میری حسرتوں کو شمار کر، میری خواہشوں کا حساب دے۔ وہ کتنی ہی بار اس غزل کو پڑھ چکی تھی، ٹھہر ٹھہر کر، لفظ بلفظ۔
اندر مچلتی ہلچل تھی کہ بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ کبھی یوں بھی ہو تیرے روبرو میں نظر ملا کے کہہ سکوں، میری حسرتوں کو شمار کر، میری خواہشوں کا حساب دے۔ اس کی آنکھوں کے کنارے بھیگنے لگے۔ اور تمہاری طرف تو میرے بہت سے حساب نکلتے ہیں نوفل احمد۔ میرے اعتبار کو فنا کیا ہے تم نے، میری عزت نفس کو پامال کیا ہے، میرے خوابوں کے شجر کو اجاڑ دیا ہے، میری خواہشوں کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ کس کس جرم کا حساب چکاؤ گے تم؟ اس نے جلتی آنکھیں موندی تو آنکھوں کے کنارے سے گرم پانی بہہ نکلا۔ اندر کی تپش اور گھٹن کو نکاسی کا کوئی تو راستہ چاہیے ہی تھا، سو اس نے بھی ان آنسوؤں کو روکنے کی کوشش نہیں کی۔ مگر دروازہ کھلنے کی آواز اس قدر اچانک تھی کہ اس نے تیزی سے سیدھے ہوتے ہوئے دوپٹے سے رگڑ کر چہرہ صاف کیا اور پلٹ کر کتاب سائٹ پر رکھنے لگی۔ آپ ابھی تک تیار نہیں ہوئی؟ جالے کا 2 بار فون آ چکا ہے۔ نوفل کی آواز اسے اپنے عقب سے سنائی دی تو وہ پھر سے کتاب کھول کر چہرے کے آگے کیے بیٹھ گئی۔ میں آپ سے مخاطب ہوں محترمہ۔ وہی طنزیہ سا انداز۔ صبا سلگ کر رہ گئی۔ میرا کہیں جانے کا موڈ نہیں ہے۔ اس نے نارمل سے انداز میں کہا بھی تو بھی وہ اس کی آواز کا بیگھا پن نہیں چھپ سکا۔ نوفل نے چپتی نظروں سے اس کی طرف دیکھا جو خود کو کتاب میں محو ظاہر کر رہی تھی۔ میں نے آپ کے موڈ پر بات نہیں چھوڑی تھی، بلکہ آپ سے کہا تھا کہ 5 بجے تک آپ کو ریڈی ہونا چاہیے۔ اس کے تحکمانہ انداز پر تپ کر صبا نے کتاب بستر پر پٹکی تھی۔ تو یوں کہیں نا کہ آرڈر دیا تھا آپ نے۔ آپ یوں ہی سمجھ لیں۔ اس کے بھیگے چہرے پر نظر دوڑاتا وہ سکون سے بولا تھا۔ اس کی شخصیت بہت چارمنگ اور بھرپور تھی، کہیں کوئی سقم یا صفاقی کی جھلک نہیں تھی، مگر اس کے ٹھنڈے لفظوں کی مار برداشت نہیں ہوتی تھی۔ اس کا رویہ دل کو تار تار کر جاتا تھا۔ آئی ایم سوری، میں نہیں جا رہی۔ صبا کو اپنے چہرے سے اٹھتی تپش کا بخوبی احساس ہو رہا تھا۔ سختی سے انکار کر دیا۔ چند لمحوں تک اس کے سرکش انداز کو دیکھنے کے بعد وہ آگے بڑھا اور جھک کر اس کا بازو تھام کر اپنے مقابل کھڑا کر دیا۔ وہ اس افتاد پر بڑا فروختہ سی ہو گئی۔ آپ نرمی سے بات مان لیں گی میری تو اس میں آپ کا ہی فائدہ ہے، وہ بے حد سنجیدگی سے کہہ رہا تھا۔ صبا کا دماغ جھنجھنا اٹھا۔ ورنہ کیا کر لیں گے آپ؟ میرے خیال میں صبا بی بی آپ کو زبردستی پسند نہیں کریں گی۔ وہ قدرے اس کی طرف جھک کر زومائن انداز میں بولا تھا۔ اس کے ملبوس سے اٹھتی دل فریب مہک لمحوں میں صبا کے گرد حصار باندھ گئی تھی، مگر وہ اس قدر دل گرفتہ تھی کہ اس قربت پر حیا سے سمٹ بھی نہیں سکی۔ اس کی گفتگو میں ایسے رنگ چھلکتے ہی کب تھے کہ وہ اپنے چہرے کی لالی چھپانے کی تگ و دو کرتی۔ کچھ کہنے کی کوشش میں اس کے لب لرزے، مگر بے بسی کا احساس اس قدر شدید تھا کہ وہ کہے بنا جھٹکے سے اپنا بازو اس کی بے درد گرفت سے آزاد کراتی دھپ سے بستر پر بیٹھ گئی۔ اگلے 20 منٹوں میں آپ کو بالکل ریڈی ہونا چاہیے۔ میں نیچے لاؤنج میں انتظار کر رہا ہوں۔ بصورت دیگر صورتحال کی ذمہ دار آپ ہوں گی۔ اس کی قلبی و ذہنی حالت سے بے پرواہ وہ بہت پرسکون انداز میں آرڈر دیتا چلا گیا تھا۔ اس کے لب و لہجے میں چھپی دھمکی نے صبا کو سلگا کر رکھ دیا۔ اس کا جی چاہا ہر شے تہس نہس کر کے رکھ دے، اس قدر چیخے چلائے کہ اندر کا سارا دکھ سارا درد ختم ہو جائے۔ میرے خدا، میں تیری اس آزمائش کے قابل نہیں ہوں میرے مالک۔ ہاتھوں میں چہرہ چھپائے وہ رو دی تھی۔ وہ تیار ہو کر نیچے لاؤنج میں پہنچی تو وہ صالح بیگم اور ادینہ کے ساتھ محو گفتگو تھا۔ ڈیپ ریڈ کلر کا ٹراؤزر اور شارٹ شرٹ اس کے روپ کی تابانی کو کئی گنا بڑھا گئی تھی۔ اس پر متضاد لباس ہی کی مناسبت سے کیے گئے ہلکے سے میک اپ نے اس کے نقوش کو دل فریبی کی انتہا تک پہنچا دیا تھا۔ ہائی ہیل اس کی قامت پر خوب جچ رہی تھی۔ صالح بیگم نے اسے دیکھتے ہی بے اختیار ماشاءاللہ کہا تو ادینہ کی کسی بات کا جواب دیتے نوفل نے بھی بے ساختہ صبا کی طرف پلٹ کر دیکھا تھا، اور یہ دیکھنا ایسا ہی تھا کہ کئی لمحوں تک کے لیے اس کی نظر واپس پلٹنا بھول گئی تھی۔ وہ اس کی نگاہوں کی بے اختیاری سے بے خبر صالح بیگم کے پاس آ بیٹھی، مگر نوفل کی یہ بے اختیاری ادینہ کے لیے نظر انداز کرنے والی چیز نہیں تھی۔ وہ اپنی جگہ پر تل ملاتی پہلو بدل کر رہ گئی۔ میرے گھر میں تو صبا کے دم سے روشنی پھیل گئی ہے۔ خدا نے میری بہو کو صورت اور سیرت دونوں سے دل کھول کر نوازا ہے۔ صالح بیگم دل و جان سے اس کی موہنی صورت اور سلجھی ہوئی طبیعت کی معترف تھی۔ وہ اس کے توصیفی انداز پر جھیم سی گئی اور اس کے چہرے پر بکھری لالی اس قدر دلکش تھی کہ نوفل کو اپنی نگاہ چورانا مشکل ہونے لگا۔ اپنے بکھرتے جذبات کی سرکشی سے گھبرا کر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ میرے خیال میں یہ تعریفی سند واپس آ کر بھی حاصل کی جا سکتی ہے۔ اب چلا جائے، پہلے ہی ہم کافی لیٹ ہو چکے ہیں۔
उसके संजीदा अंदाज ने सबा को खजल सा कर दिया। वो फौरन उठ खड़ी हुई थी। गाड़ी में बैठते ही उसने हाथों में थामा खूबसूरत सा रेड पर्स डैशबोर्ड पर फेंक दिया था। इग्निशन में चाबी घुमाता वो चौंक कर उसे देखने लगा। अगर मैं आपकी रिस्पेक्ट करती हूं तो उसका ये मतलब नहीं है कि आप जब और जहां चाहे मेरी इंसल्ट कर दें, वो गुस्से से कह रही थी। बिहेव, ये लड़ने की जगह नहीं है। चौकीदार को गेट खोलते देख वो सख्ती से बोला तो वो लब भींच कर रह गई, मगर गेट से बाहर निकलकर रोड पर आते ही जैसे उसका जब्त जवाब दे गया था। क्या ये सब हुदूद मेरे लिए हैं? आप पर वक्त और जगह की कोई पाबंदी नहीं है बदतमीजी करने के लिए। व्हाट? उसे खफीफ सा झटका लगा। बदतमीजी? इसे बदतमीजी ही कहते हैं। 4 लोगों के दरमियान जो जी में आया कह दिया। उसके अंदर की तपिश कम होने में ही नहीं आ रही थी। हालांकि ये वही सबा थी जिसके ठंडे मिजाज और शर्मीली तबा की सब मिसाल दिया करते थे। मगर बाज जगह और रिश्ते ऐसे होते हैं जहां अगर इंसान को तय्युन करदा इज्जत, मान और तवज्जो ना मिले तो सुलझी हुई तबा के शफाफ आईने को चिड़चिड़ेपन की धूल गर्द आलूद करने लगती है और उसमें से असलियत और खरेपन को ढूंढना मुश्किल होने लगता है। वो भी ऐसी ही कैफियत में घिरने लगी थी। मैंने कुछ गलत नहीं कहा था। अगर आपको वाकई अपनी तारीफ सुनने का इतना ही शौक है तो वापसी में पूरा कर लीजिएगा। वो बहुत रसानियत से कह रहा था। मुझे ऐसा कोई पागलपन लाहक नहीं है। वो चटक कर रह गई थी। स्टीयरिंग व्हील सीधे हाथ में मुंतकिल करते हुए नौफिल ने सामने रखा पैकेट उठाकर सिगरेट लबों में दबाई और लाइटर से उसे आंख दिखाने लगा। वो दांतों पर दांत जमा कर रह गई। होना भी नहीं चाहिए। एंड माइंड यू, मुझे खवातीन का आधी आस्तीनें पहनना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। सिगरेट का धुआं बिखेरते हुए वो इत्मीनान से बोला तो उसका चेहरा तमतमा उठा। और आप भी ये याद रखा करें कि ये शादी एक मुआहदे के तौर पर हुई है, सो मैं आपकी इन पाबंदियों से मुस्तस्ना हूं। भूला मत करें कि अब आप मेरी बीवी हैं। वो सर्द लहजे में कह रहा था। उसकी सर्द और सपाट मेरी पर सबा को हंसी के साथ साथ रोना भी आने लगा। और हमारे रिश्ते की असल हकीकत यह है कि बार बार खुद को याद दिलाना पड़ता है कि हम दोनों के माबैन क्या रिश्ता है। उसे नए सिरे से अपने आसाब को समेटना पड़ा था। वो क्या है सबा बीबी कि मैं अपनी जिंदगी गुजारने के लिए कुछ असूल तय कर चुका हूं, तो आप अपनी जिंदगी गुजारें, मैं अपनी जिंदगी खुद ही गुजारना चाहती हूं। वो उसकी हद दर्जा संगदिली पर चटक कर रह गई थी। मैं आपको पहले भी कह चुका हूं कि मुझे बहस करने वाली खवातीन पसंद नहीं है। उसकी तर्क नवाई का असर लिए बगैर वो जताने वाले अंदाज में बोला तो वो भड़क उठी। आपको ये पसंद नहीं, वो पसंद नहीं, मेरी कोई बात पसंद नहीं, मुझे भी आपका सिगरेट पीना पसंद नहीं, फेंक दें इसे। उसके एकदम आपे से बाहर होने पर वो अपनी सहर तराज आंखों को खफीफ से जुम्बिश देकर उसे देखने लगा। फिर तमस्कुर उड़ाने वाले अंदाज में बोला, आपको ये खुशफहमी क्यों है सबा बीबी कि मैं खुद को आपकी खातिर बदल दूंगा? हल्की सी सांस अंदर खींचते हुए सबा ने जैसे अपना जब्त समेटा था। वो तो जैसे कोई राह नहीं छोड़ रहा था। किरची किरची करने के बाद बिखेरने पर तुला हुआ था। ये था उसका शरीके सफर, जिंदगी का साथी। तो क्या ये तय है सबा मीर कि अब रोज खुद को इस बिखरने और समेटने का आदी करना पड़ेगा? तो फिर आप भी अपनी ये गलत फहमी दूर कर लें नौफिल अहमद कि आप इस नाम नेहाद रिश्ते का सहारा लेकर मुझे ब्लैकमेल कर सकते हैं। मैं आपको मेरी जिंदगी गुजारने की इजाजत नहीं दे सकती। अंदर ही अंदर खुद को बहादुरी का सबक देते हुए इतने दिनों में पहली बार वो बेहद मजबूती से बोली थी। वो खामोशी से विंड स्क्रीन के पार देखकर ड्राइविंग कर रहा था। इसकी बात के जवाब में कुछ नहीं बोला। जाने कोई मसलहत पेश नजर थी या कोई जवाब ही नहीं बन पड़ा था। वो आंखों में उतरती नमी को पीछे धकेलते हुए खिड़की से बाहर भागती दौड़ती जिंदगी को हसरत से देखने लगी। दिल और जहन को कसीफ सोचों ने अपनी लपेट में लेकर उसे हद दर्जा आजर्द और दिल बर्दाश्त कर दिया था। वो जहनी तौर पर इस कदर अपसेट थी कि जाले की गर्मजोशी का ठीक से जवाब भी नहीं दे पाई थी। खाली नजरों से उसे नौफिल का हाथ अपने हाथों में लिए अंदर बढ़ता देखती रही। क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? वो बुरी तरह चौंकी थी। ये असद राना था। उसके साथ वाले सोफे पर बैठने की इजाजत तलब करता वो मुस्कुरा रहा था। जी प्लीज। अंदर से घबराने के बावजूद उसने होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैलाई थी। वो सबा का शुक्रिया अदा करता सोफे पर टिक गया। शक्ल सूरत अच्छी हो तो इंसान का आईने से जी नहीं भरता, और खुद को कैमरे की आंख से देखना तो और भी अच्छा लगता है। मैम, आपने इस फील्ड में आने से मुतालिक कभी सोचा है? आई मीन मॉडलिंग वगैरह? वो बहुत दोस्ताना अंदाज में पूछ रहा था। जी नहीं, मुझे इस सब से कोई दिलचस्पी नहीं। उसके सवाल पर सबा को गुस्सा तो बहुत आया, मगर जब्त करना मजबूरी था, सो उसने संजीदगी से इनकार कर दिया।
اوکے چلے اسٹل فوٹوگرافی میگزینس وغیرہ کے لیے. وہ تو جیسے ابھی کانٹریکٹ سائن کروانے کے موڈ میں تھا. آئی ایم سوری مگر میں اس فضول کام میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتی. اس کی برداشت جواب دینے لگی تھی. وہ کان دبا کے فرار ہوا تھا. واٹ ربش. وہ سر جھٹک کر رہ گئی. کم آن صبا تم یہاں اکیلی کیوں بیٹھی ہو؟ میں نے نوفل سے تمہارا پوچھا تو بولا یہیں کہیں ہوگی. کمال ہے ایک ہی ماہ میں یہ حال ہے ایک نئی شادی شدہ جوڑے کا. چلو اٹھو. ژالے اپنے مخصوص انداز میں بولتی اس کا ہاتھ تھامتی اسے اٹھانے لگی تو وہ میز پر رکھ کر اپنا پرس سنبھالتے اٹھ کھڑی ہوئی. یہ بھی گزشتہ کی طرح مرد و عورت کی تخصیص سے کے بغیر پارٹی تھی اور کس خوشی میں تھی یہ ابھی صبا کو پتہ نہیں چلا تھا. یقین کرو نوفل تمہارا کپل اتنا مکمل اور خوبصورت ہے کہ اب میرا بھی شادی کر لینے کو جی چاہتا ہے. ژالے اپنے مخصوص بے باک انداز میں کہہ رہی تھی. تو میم آپ نے کیوں اتنی دیر کر دی؟ آپ کی خاطر تو کوئی بھی سر کٹوانے کو راضی ہو جاتا. کسی نے ہانک لگائی تو وہ ہنستی ہوئی نوفل کی طرف دیکھ کر شرارت سے بولی بھائی تم لوگ یہ مت سمجھنا کہ مجھے کسی نے لفٹ ہی نہیں کرائی. بس بات صرف اتنی سی ہے کہ وہ بھگوڑا نکلا. مجھے ہی نہیں بلکہ امریکہ کو بھی چھوڑ کر بھاگ گیا. کیوں نوفل؟ نوفل کے ہونٹوں پر بھی بہت جاندار سی مسکراہٹ پھیلی تھی. وہ اس کا اشارہ اچھی طرح سمجھ گیا تھا مگر اس کے پہلو میں بیٹھی صبا سر سے پاؤں تک دھڑا دھڑ جلنے لگی. کس قدر بے خوفی سے عشق و محبت کا کھیل کھیلا جا رہا تھا وہ بھی عین اس کی نظروں کے سامنے. بھئی ہو سکتا ہے کہ اس بھگوڑے کی کوئی مجبوری ہو جو اسے تم سے بھاگنا پڑا ہو ورنہ کوئی امریکہ تو چھوڑ ہی دے مگر تمہیں ناممکن. نوفل کی بات پر قہقہ پڑھا تھا. صبا کو اپنی پیشانی تپتی محسوس ہونے لگی. مرد و عورت کی تخصیص کے بغیر ہر طرح کی بات کر دینا تو جیسے ان لوگوں کی عادت تھی مگر وہ جس گھر سے آئی تھی وہاں ان باتوں کا خاص خیال رکھا جاتا تھا. اب بھی اس کا وہاں سے بھاگ جانے کو جی چاہ رہا تھا. ویسے صبا داد دینی پڑے گی تمہارے حوصلے کی. تم نے نوفل کو اجازت کیسے دے دی اس فیلڈ میں آنے کی؟ ژالے نے ہنستے ہوئے پوچھ رہی تھی. وہ حیران سی اسے دیکھنے لگی. میں نے تم سے کہا تھا ژالے ان کے لیے یہ سرپرائز ہے. نوفل نے اسے یاد دہانی کرائی تو اس نے اپنی پیشانی پر ہاتھ مار کے جیسے اپنی یادداشت کو کوسا پھر جلدی سے بولی چلو کوئی بات نہیں اس سیکرٹ کو اب اوپن کر دیتے ہیں. وہ خاموشی سے ان کے چہرے کو دیکھ رہی تھی. ان میں سے کوئی کچھ نہیں بتائے گا میم. اصل میں سرپرائز یہ ہے کہ ہمارے اگلے کمرشل میں مسٹر نوفل ایز اے ماڈل انٹروڈیوس ہو رہے ہیں اور یہ پارٹی اسی کانٹریکٹ سائن ہونے کی خوشی میں لگی ہے. اسد رانا نے ہنستے ہوئے پول کھول دی. صبا کو حیرت اور بے یقینی کا جھٹکا سا لگا. نوفل احمد اور ماڈلنگ؟ میں تو کب سے اسے فورس کر رہی تھی مگر یہ بہت عقل مند ہے. اپنے تمام رائٹس سیو کرنے کے بعد اس فیلڈ میں آنے کی سوچی ہے اس نے. ژالے اسے چھیڑ رہی تھی جبکہ وہ ہنستے ہوئے صبا کو دیکھ رہا تھا جو ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ لیے الجھی الجھی سی بیٹھی تھی. تمہیں حیرانی نہیں ہوئی صبا؟ ژالے نے حیرت سے پوچھا تو وہ اسی مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھتے ہوئے قدر توقف کے بعد بولی مجھے بالکل بھی حیرت نہیں ہوئی. ان کی ایکٹنگ کی صلاحیت کا تو مجھے بہت اچھی طرح اندازہ ہو چکا ہے. یہ چاہیں تو ڈراموں میں بھی کام کر سکتے ہیں. اوہ ژالے نے توصیفی انداز میں سر ہلایا تھا جبکہ نوفل اس کے طنز کو پوری طرح پا گیا تھا. کتنے آرام سے سب کے بیچ وہ اس پر چوٹ کر گئی تھی. کسی اور کو پتہ چلا ہو یا نہیں مگر جس کو نشانہ بنایا گیا تھا وہ اپنا حوصلہ آزما کر رہ گئے. ژالے نے انہی کی میز پر کھانا کھایا تھا. اب بتاؤ نوفل کیا حال ہے محبت کا؟ چائے کے دوران ژالے نے اسے چھیڑا تو وہ اپنے پہلو سے اٹھتی ٹیس کو نظر انداز کرتے ہوئے ہلکے سے مسکرا دیا. یہ سب فارغ وقت کے مشغلے ہیں ژالے آفریدی. کیا؟ ژالے نے اسے آنکھیں دکھائی. اور وہ جو میرے آگے پیچھے روتے پھرتے تھے محبت یہ محبت وہ؟ نوفل نے ایک نظر سر جھکائے اپنے کپ کے کناروں پر انگلی پھیرتی صبا کو دیکھا اور بات ختم کرنے والے انداز میں بولا محبت کی معراج پا لینا ہی تو ہوتا ہے. ویل سیڈ. ژالے نے سر دھونا تھا پھر تنزن بولی یعنی پا لیا تو محبت فنش؟ پھر مجھے تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ مجھے ابھی تک میری محبت نہیں ملی. لیو دس ٹاپک ژالے. وہ بھی کون سا اندر سے پرسکون تھا. زے چا کر بولا تو مگر وہ تو بحث پر آمیدہ تھی. ایک تو تم مشرقی مرد اس قدر کنزرویٹو ہوتے ہو کہ اپنی محبت کو بیوی تک پر آشکار نہیں کرتے. اس نے رخ بدل کر صبا کو مخاطب کیا. کیوں صبا؟ کیا اس نے تمہیں اپنی شادی سے پہلی والی محبت کے کارنامے سنائے ہیں؟ میرے سامنے تو خوب رونا رویا جاتا تھا محبت کا. صبا نے ذرا سی پلکیں اٹھا کر نوفل کی طرف دیکھا تو وہ اسی کو دیکھ رہا تھا.
वो नजरें झुकाकर संजीदगी से बोली। इन्हें कुछ कहने की जरूरत ही नहीं पड़ी। ओहो! जाले ने शरारत से नौफिल को देखा, जो इत्मीनान भरी सांस ले रहा था। खफीफ से शाह ने उचकाकर मुस्कुरा दिया। बहुत लकी है नौफिल, जिसे तुम जैसी अंडरस्टैंड करने वाली बीवी मिली, और वो भी बहुत मोहब्बत करने वाला शख्स है सबा, बहुत शिद्दत पसंद। ऐसे शख्स को बहुत एहतियात और मोहब्बत से हैंडल करने की ज़रूरत होती है, मगर मुझे यकीन है कि वो तुम्हारे मामले में वो तुम्हारे हिसार से बाहर कभी जा ही नहीं सकता। तुम उसे ज़रूर संभाल कर रखोगी। वापसी पर सबा की समातों में जाले की बातें गूंज रही थी, जो नौफिल की अदम मौजूदगी में उसने सबा से कही थी। उसने सर सीट की पुश्त पर ठिका दिया। तुम तो शायद नौफिल अहमद को भूल चुकी हो जाले, मगर ये शख्स वाकई शिद्दत पसंद है, इसीलिए तो तुम्ही को चाहे जा रहा है और मेरे वजूद को दिन ब दिन मट्टी किया जा रहा है। मैं तो उसे तब संभाल पाऊंगी ना, जब ये तुम्हारे हिसार से निकलेगा। तुमने तो जाने कौन सा इस्म फूंक डाला है इस पर, और अगर ऐसा कुछ था तुम दोनों के माबैन, तो मेरी जिंदगी को तजर्बा क्यों बना डाला तुम लोगों ने। आप शायद मेरी इस फील्ड में आने की खबर से डिस्टर्ब हो गई हैं। वो शायद उसकी बेबसी से लुत्फ उठाने के मूड में था, वरना कोई दोस्ताना रवाबित तो कभी भी नहीं रहे थे दोनों के माबैन कि वो उसकी डिस्टर्बेंस की फिक्र में मुब्तला होता। गलत फहमी है आपकी। मैं यूं ही किसी की भी वजह से डिस्टर्ब होने की आदी नहीं हूं। वो चिढ़ सी गई। ओह! वो आहिस्ता से हंस दिया, फिर अंदर से उमड़ते इस्तिराब को दबाते हुए आम से अंदाज में बोला, आप तो यकीनन खास लोगों की वजह से डिस्टर्ब होती होंगी, मेरा यहाँ क्या जिक्र। वो उसके आम से अंदाज में छुपे खास तंज को नहीं समझ सकी। खामोशी से रुख मोड़ कर बैठ रही। नौफिल ने लब भींचते हुए कैसेट अंदर ढकेल कर फुल वॉल्यूम में टेप चला दी। मैडोना का फास्ट नंबर गाड़ी में उधम मचाने लगा। उसका मकसद शायद सबा को जिच करना रहा हो, मगर जितना शोर सबा को अपने अंदर से उठता महसूस हो रहा था, उससे बचने के लिए उसे गाड़ी में मचा शोर गनीमत लगा था। बहुत गैर मुतवक्के तौर पर अगले ही हफ्ते अनस और नगीन बिना इतला किए ही लौट आए, तो पूरे घर में खुशी की लहर दौड़ी। उफ नगीन, क्या खाती रही हो, इतनी हसीन हो रही हो। जोहा कितनी बार ही उससे पूछ चुकी थी, और वाकई बेफिक्रेपन और अनस की मोहब्बतों ने उसे हसीन तर बना दिया था। एक माह ही में वो खूब से खूब तर लगने लगी थी। खुद अनस के चेहरे पर भी खुशी और तमानियत के रंग बिखरे हुए थे। होंठों पर मुस्तकिल मुस्कुराहट लिए वो बेहद अच्छा लग रहा था। ताई जान कितनी ही बार नजरों ही नजरों में दोनों की बलाएं ले चुकी थी। बताया तो होता यार वापसी का, मुईद ने मुस्कुराते हुए कहा, तो नगीन ने जवाब दिया। इन्हें ही सरप्राइज देने का शौक चढ़ाया था, और सच्ची बात तो यह है कि घर से इतनी दूर अकेले रहना भी नहीं हो रहा था। मुझे तो बहुत खुशी हो रही थी वापसी की। अब भी क्या वहां से ना भागता? अनस ने नगीन की बात की तरफ इशारा करते हुए सांस भरी, तो वो सब हंस दिए। सबा कैसी है? मेरी तो सिर्फ 2 मरतबा ही फोन पर बात हो पाई है उससे, नगीन पूछ रही थी। ठीक है वो। जोहा कुछ कहते कहते चुप सी हो गई थी। अभी थोड़ा आराम कर लो तुम लोग, इतना सफर करके आए हो। चची जान ने उनकी मुसलसल 5 घंटों की नशिस्त को खत्म करना चाहा, और वाकई थकन तो बहुत थी, मगर घर वापसी की खुशी उस थकन पर भारी थी। अपनों के दरमियान होने का एहसास किसी और एहसास को हावी ही नहीं होने दे रहा था। मैं सबा को फोन करूं? जोहा को ख्याल आया था। बिल्कुल नहीं, कल जाएंगे उनकी तरफ, जरा उन्हें भी तो सरप्राइज दिया जाए। नगीन ने उसे रोक दिया था। भाई जान, अब तो हमें यकीनन अपने हिफाजती बंद बांध लेने चाहिए, क्योंकि आइंदा से हमारी किचन की बागदौड़ जिन 2 और 2 4 हाथों में जा रही है, उनमें से 2 को हम पिछले दिनों आजमा कर देख चुके हैं, और ये तो खुदा ने ही उम्र लंबी लिख रखी थी जो आपसे महवे कलाम है, और बाकी 2 हाथ तो वो आपकी बेगम साहिबा के हैं, जिनसे मुतालिक नौफिल भाई हमें पहले ही बता चुके हैं। सो अभी से कुछ मुतबादिल सोच लें। वजदान अपनी हांके जा रहा था। जोहा की घूरियां बेकार जा रही थी। नगीन ने छीम कर उसके शाने पर हाथ मारा। मैं इतना बुरा भी नहीं पकाती, बस थोड़ा सा अच्छा नहीं बनता। उसकी बात पर लड़कों ने कह कह लगाया था। मेरी बेगम बहुत ज़हीन है। अनस इतराया था। ज़हीन होती तो आपकी बेगम नहीं होती, उसका मतलब समझते हुए जोहा ने पटाख से जवाब दिया, तो नगीन ने उसका शाना थपक कर शाबाशी दी थी। आते ही बेवफाई शुरू कर दी। अनस उसकी तरफ झुककर बुड़बुड़ाया, तो वो अनसुनी कर गई। अच्छा अब बताओ, कहाँ गए, क्या कुछ देखा? जोहा को खुद बुध लगी थी।
भाई हर जगह तस्वीरें बनाई हैं, 6 रोल्स हैं मेरे पास, डेवलप करवाऊंगा तो देख लेना, अनस कह रहा था। अच्छा हुआ तुम भी आ गए, एक बहुत खुशी की खबर सुनानी है तुम सबको। ताई जान मुस्कुरा रही थी। सब हमतन गोश हो गए। मुईद ने शादी के लिए हाँ कर दी है, उन्होंने धमाका किया था। चची जान के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। ले, भला ये कब इनकारी था शादी से? अनस ने मुईद को घूरा जो सामने सोफे में धंसा मुस्कुरा रहा था, जैसे उसकी नहीं किसी और की शादी की बात की जा रही हो। खुशी की बात तो ये है कि ये मेरी पसंद की लड़की से शादी करने को राजी हुआ है। अब की बार वो सब तहय्युर आमेज खुशी में घिरे थे, जबकि जोहा ने चौंक कर उसे देखा। तो क्या ये उस तस्वीर वाली से दस्तबरदार हो गया है? मान गए मुईद भाई, फर्मा बरदारी में आपसे कोई भी सबकत नहीं ले जा सकता, वजदान ने पुरसताइश लहजे में कहा था। अम्मी बताएं ना, कौन सी लड़की पसंद की है आपने मुईद भाई के लिए? हमरा फौरन ताईजान के सर पर सवार हो गई थी। इनकी भी राय ले लेती ताईजान, चुपचाप हर बात पर सर झुकाने वाले उमूमन बहुत घुन्ने होते हैं। जोहा ने तंजन कहा तो मुईद ने एक आईब्रो उचकाकर लहजा भर को उस पर जांचती निगाह डाली। लॉन के प्रिंटेड पर्पल एंड वाइट सूट में मलबूज अपने मखसूस मगरूराना से अंदाज में बैठी वो अपनी पुरानी जोन में लौटती महसूस हो रही थी। क्यों क्यों मुईद, है कोई बात दिल में तो बता दो। अनस ने उसके पास बैठे हुए शाने पर बाजू दराज किया तो वो भरपूर अंदाज में मुस्कुराया। बड़ी मामी ने कह दिया सो कह दिया, इनसे बेहतर मेरे लिए और कोई नहीं सोच सकता। उसके दोगलेपन पर जोहा जी भर कर हैरान हुई थी। दिल और लॉकर में किसी और की तस्वीर रखने वाला कैसे उन सब की मोहब्बतों को धोखा दे रहा था, उनकी ख्वाहिश पर सर झुकाकर मोतबर बन रहा था, फर्मा बरदारी का लकब हासिल कर रहा था। कैसे कैसे ढंग आते हैं इस शख्स को अपनी वाह वाह करवाने के। मेरे यार, मैं भी कभी ऐसा ही सोचता था, अब तो पछताने का भी टाइम नहीं मिलता। अनस ने शरारत से आह भरी थी। अगर कुछ फासले पर ताया जान और चाचा जान मौजूद टीवी न देख रहे होते तो शायद नगीन चिल्ला ही उठती। शर्म करे, इतनी अच्छी बीवी पता नहीं ताई जान की किसी नेकी की वजह से आपको मिल गई है और आप इतना नाशुक्रपन कर रहे हैं। जोहा ने अनस को घुरका था। इनका तो वहां भी यही हाल था, मुझे तो कभी इधर उधर झांकने भी नहीं दिया और खुद हर अच्छी लड़की को देखकर आहें भरा करते थे। नगीन ने शिकायत लगाई थी। मुईद मुतासिफाना नजरों से उसे देखने लगा तो वो कान खुजाता खजल सा नगीन को घूरते हुए बोला, भाई अब खुदा की बनाई हुई हसीन चीजों को तो सभी रस से देखते हैं। मुझे तो लगता है वहां भी तुमने नगीन को बहुत तंग किया होगा, तभी इसका दिल नहीं लगा। चची जान मुस्कुराई थी। कमाल है चची जान, बेटे की बजाय अब बहू का एतबार कर रही हैं। अनस ने तासुब से सर हिलाया था। बेटा 1000 बार का आजमाया हुआ जो है, वजदान ने लुकमा दिया था। फिर वो नगीन को तसल्ली देने लगा। आप बेफिक्र रहें भाभी, मेरे पास अथरे शौहर को काबू करने के बहुत से टोटके मौजूद हैं जो कि झंडे वाली सरकार की खास इनायत है। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे रुजू कर सकती हैं। वजी, तुम्हारे बाबा जी अकल की तावीज़ नहीं देते क्या? जोहा ने दांत पीस कर कहा तो वो शरारत से बोला, आप ही, तुम्हारा मसला मैंने बारहा उनके सामने पेश किया है, मगर उनका कहना है कि अब कुछ नहीं हो सकता। जो चीज़ अल्लाह ने दी ही नहीं वो कैसे दे सकते हैं? बहुत खबीस हो तुम वजी। अनस के कहके पर वो रूठ गई थी। चलो भाई अब बस करो, रात बहुत हो गई है। ताया जान ने महफिल बर्खास्त करने का हुक्म दिया तो सब बिला चूं चना उठ गए। सौले बेगम के लाख मना करने के बावजूद सबा ने किचन की तमाम जिम्मेदारी उठा ली थी। बाकी घर के काम भी वो नूरी के सर पर खड़े होकर करवाती थी। अभी भी वो नूरी को लंच की तैयारी करने की हिदायत दे रही थी। इतवार की छुट्टी की वजह से आज नौफिल भी घर में था। उसकी दिली ख्वाहिश नहीं थी, मगर लाशऊरी तौर पर उसका जी चाह रहा था कि वो अच्छा सा खाना पकाए। एक्सक्यूज मी, आप ज़रा कमरे में आएंगी? शुस्त अंग्रेजी में उसी से कहा गया था। वो चौंक कर मुतवज्जे हुई थी। नूरी की मौजूदगी की वजह से शायद उसने ज़बान गैर का सहारा लेना ज़रूरी समझा था, मगर सबा तुनक गई थी। आपको जो काम है वो बता दे। उसके अंदाज पर हस्ब आदत नूरी ने हंसते हुए दुपट्टा मुंह पर रख लिया था। मैंने आपसे कहा ना कमरे में आइए। वो इसी संजीदगी से कहता पलट गया था। इस कदर तहकुमाना अंदाज सबा को तो हजम नहीं हो रहा था। अचसो हंसती हुई नूरी पर नजर पड़ी तो उसे चिढ़कर टोक दिया, तुम क्यों हंस रही हो? वो गड़बड़ा गई। मैं तो बस यूं ही।
ध्यान से सारा मसाला गोश्त के पार्चों पर लगाओ, मैं अभी आ रही हूँ, उसे कहती वो किचन से निकल आई। कमरे में पहुंचने तक वो नौफिल को पढ़ने वाले काम ही का अंदाजा करती रही। उसे मोबाइल पर मसरूफ गुफ्तगू देखकर वो खौफजदा सी खड़ी रह गई, मगर उसने सबा की मौजूदगी से वाकिफ होने के बावजूद बात मुख्तसर करने की कोशिश नहीं की थी। मैंने शादी कर ली है तो इसका मतलब ये नहीं कि तुम भी यही हिमाकत कर डालो। पता नहीं किसको इस कदर अक्लमंदाना मशवरों से नवाजा जा रहा था। अब जाने सबा के आने से पहले भी यही मौजूद डिस्कस किया जा रहा था या खास तौर पर इसको दिल जलाने के लिए एहतमाम किया गया था। बहरहाल वो भी इस हिमाकत का अहम हिस्सा थी, सो वो वाकई सलोगट थी। नहीं यार, अब इतना भी बुज़दिल नहीं हूं कि आवाज़ हक ना उठा सकूं, धीरे हंस कर कहा, फिर दूसरी तरफ की बात सुनकर बाकायदा कहका लगाया कर। और उसकी वजह तो दिलकशी से किसको इनकार था। सहर तराज आंखों को हल्की सी जुम्बिश देकर हंसता वो सबक की तमाम तवज्जो समेट गया। चेहरे पर फैरी सेहतमंदी की सुर्खी और ताज़ा शेफ की नीलाहट उसकी वजाहत को कई गुना बढ़ा रही थी। उस पर मुतजाद भूरी सहर तराज आंखों की चमक वो लाशऊरी तौर पर उसकी शख्सियत की भूल भलैयों में खोने लगी। मर्दों की मुनासिब शक्ल सूरत और ऊंचा लब्बा होना उनके हैंडसम होने को साबित कर देता है, मगर यहाँ तो खुदा ने उसे वजाहतों से माला माल कर दिया था। वो बेख्याली से ज्यादा बेसाख्तगी में उसको देखे जा रही थी। मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ मोहतरमा। जाने वो कब फोन कॉल से फारिग हुआ था और अब उसके मुकाबिल खड़ा चुटकी बजाते हुए वो उसे मुतवज्जे कर रहा था। परफ्यूम और आफ्टर शेव लोशन की महक ने गिर्द हिसार बनाकर उसे झिंझोड़ सा डाला था। जी, वो हद दर्जा गड़बड़ा गई थी और शायद वो उसकी बेख्तियारी नोट कर चुका था, इसीलिए अपनी भरपूर शख्सियत के तमाम तर एहसास के साथ रिसानियत भरे अंदाज में बोला, ज़रूरी नहीं कि हर दिलपसंद शय आप ही के लिए हो, इसलिए इंसान को अपने जज्बात और एहसासात पर कंट्रोल होना चाहिए। उसका जुमला इस कदर अचानक था कि सबा को संभलने का मौका भी नहीं मिला। वो उसके इस कदर जतलाने वाले तंज़ियत जुमले का मफहूम समझ में आते ही जैसे शोलों में घिर गई थी। उससे अपने चेहरे से आग की लिपटें निकलती महसूस हुई थी। उसके सभी चेहरे को पहले खजालत और फिर गुस्से की सुर्खी में लिपटा देखना नौफिल को महफूज कर गया था। ये उसके सुर्ख होठों पर फैली धीमी सी मुस्कुराहट ही थी जो सबा की इज्जत नफ्स पर कारी ज़र्ब लगा गई थी। कुछ अपनी बेख्तियारी पर निदामत और कुछ नौफिल के नोट करने के बाद यूं जताने पर शर्मसारी और खजालत का शदीद एहसास था, जिसने उसकी बेबसी को अंदर की खौलन की सूरत बाहर लपटा था। मैं यहाँ आपसे कोई लेक्चर लेने नहीं आई। आपको जो काम है मुझे वो बताएं, क्योंकि मुझे बहुत ज़रूरी काम निपटाने हैं। जलते कोयलों की तपिश उसके लबो लहजे में उतर आई थी। तफहीमी अंदाज में भवों को हल्की सी जुम्बिश देकर उसने अपनी मुस्कुराहट समेटी थी। फिर तंजन बोला, मेरी वार्डरोब चेक करना आपकी जिम्मेदारी है, और शायद आपको ये सुनकर बहुत अफसोस हो कि यह भी एक इंतहाई ज़रूरी काम है जो आप ही को करना है। तो उसकी आंखों में नागवार सा तासुर उतर आया था, जिसे महसूस करने के बावजूद वह अपने मखसूस तहक्कुम भरे अंदाज में बोला, जो सबा से बात करते हुए खुद ब खुद इसके लबो लहजे में उतर आता था। तो ये कि मेरी वार्डरोब बिल्कुल खाली पड़ी है, शर्ट्स गायब, रुमाल, जुराबें, टाइयाँ नदारों, और मैं ये बेतरतीबी ना तो बर्दाश्त कर सकता हूँ ना ही आदी हूँ इस लापरवाही का। ये काम आप नूरी से कहकर बहुत अच्छे तरीके से करवा सकते हैं। सबा ने कुछ देर पहले उसके कहे जुमले का जवाब देकर गोया उस पर उसकी औकात जाहिर कर दी थी। बहुत निडरपन का मुजाहरा करने के बाद वो जाने के इरादे से पलट गई, मगर उसकी ये बेखौफी नौफिल को इस कदर गुस्सा दिलाएगी ये उसने नहीं सोचा था। उसके वापस पलटते ही नौफिल ने उसकी कलाई थामकर एक झटके से उसे रोका था। वो लड़खड़ाई और संभलने की कोशिश में दोनों के माबैन मौजूद फासला इंच भर भी नहीं रहा था। मैंने आपसे कितनी मर्तबा कहा है कि हम दोनों के बीच मौजूद रिश्ते को ध्यान में रख कर मुझसे बात किया करें। जब तक आप इस हैसियत में इस कमरे में मौजूद हैं, यहाँ का हर काम आपकी जिम्मेदारी है, और इस सिलसिले में कभी कोई कोताही बर्दाश्त नहीं करूँगा। इस कदर गैर इरादी कुर्बत सबा को सनसनाहटों में धकेल गई। सुलगती सांसें उसकी तसब्बीह पेशानी को अर्क आलूद कर गई थी। अपने बिखरते हवास को समेटकर उसके सीने पर हाथ रखकर मकदूर भर कुव्वत के साथ उसे पीछे धकेलने तक वो जैसे हलकान सी हो गई थी। इधर नौफिल को जैसे इस कुर्बत का एहसास भी नहीं हुआ था, और जिस कुर्बत में मोहब्बत की नरमी और गर्मी न हो वो अपनायत का नहीं हितक का एहसास दिलाती है।
وہ بھی اسی اہانت کا شکار ہوئی تھی۔ سو حلق میں اگتے کانٹوں کی پرواہ کیے بغیر وہ مشتعل ہو اٹھی تھی۔ بہیو نوفل احمد، یہ بات آپ طریقے سے بھی کر سکتے ہیں۔ اوہ، وہ اس کے سرخ چہرے کو قدرے دھیان سے دیکھتے ہوئے تمسخرانہ انداز میں مسکرایا اور پھر تھوڑا سا جھک کر اس کی خوبصورت آنکھوں میں جھانکتے ہوئے لہجے میں، جتانے والے لہجے میں بولا، شاید آپ مجھ سے ابھی تک واقف نہیں ہوئی صبا بی بی۔ نوفل احمد اس قدر آسانی سے تسخیر نہیں ہونے والا ہے۔ بات عزت نفس پر آن پڑی تھی، سو پلک جھپکے بغیر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وہ بے حد تلخی سے اس پر واضح کر گئی، میں اپنے آپ میں، اپنی ذات میں بہت خوش اور مطمئن ہوں۔ مجھے نہ تو آپ کو تسخیر کرنے کا شوق ہے اور نہ ہی ضرورت۔ نوفل کے پہلوں میں ایک آنچ سی پھیلتی چلی گئی۔ وہ مضبوط اور سرد لہجے میں بولتی ابھی چند لمحوں پہلے والی اس کی قربت سے گھبرائی اور خائف سی سبز سے بے حد مختلف لگ رہی تھی۔ اپنے اندر پھیلتے اضطراب کی شدت کو محسوس کرتے ہوئے وہ سر جھٹک کر رہ گیا۔ اس وقت بے ترتیبی کے ساتھ دروازہ دھڑ دھڑایا گیا۔ یس، خود کو کمپوزڈ رکھنا ہی تو اس شخص کا فن تھا۔ اب بھی بہت نارمل سے انداز میں بولا تو نوری چہکتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ وہ جی، نیچے نگی بی بی آئی ہیں دلہے صاحب کے ساتھ۔ کون؟ انس بھائی؟ اس کے سر پرچے وجود میں جیسے زندگی کی گرمی دوڑ اٹھی تھی۔ جلدی آئیں، بڑی بی بی جی نے کہا ہے۔ نوری پیغام نشر کرتی باہر کی یہ جا وہ جا، آنکھوں میں پھیلتی دھند سے بے نیاز وہ بہت بے تابی سے باہر کی طرف لپکی تھی۔ نوفل کے پہنچنے تک وہ انس سے لپٹی ہوئی تھی اور شاید رو بھی رہی تھی۔ کم آن صبا، ڈونٹ بی سلی یار، انس اس کے بالوں کو ہاتھ سے سہلاتے ہوئے سرجش کرنے والے انداز میں کہہ رہا تھا، جبکہ خود اس کی آنکھیں اس کی اندرونی اضطراب کی گواہ تھی۔ اتنے دنوں بعد مل رہی ہے نا، اسی لیے جذباتی ہو رہی ہے، صالح بیگم نے کہا تھا۔ نوفل کو دیکھتے ہی نگین اس کی طرف لپکی تھی۔ بھائی یہ کیا حرکت ہے؟ یوں بنا بنائے کسی کے گھر پہنچ جانا کہاں کی شرافت ہے؟ وہ ڈپٹ کر پوچھ رہا تھا۔ نگین برا مان کر اس سے الگ ہو گئی۔ مجھے 1 مہینے میں ہی پرایا کر دیا آپ نے۔ وہ ہنستا ہوا انس کی طرف بڑھا جو صبا کی جذباتیت پر اب پریشان ہو رہا تھا۔ آپ ذرا دیر کے لیے اپنا پروگرام ملتوی کر دیں گی محترمہ؟ صبا کا شانہ تھپ تھپاتے ہوئے وہ خوش مزاجی سے بولا تو وہ کرنٹ کھا کر پیچھے ہٹی تھی۔ وہ دونوں بہت گرم جوشی سے بغل گیر ہوئے تھے۔ وہ نگین سے ملنے کے بعد اس کے پاس ہی بیٹھ گئی تھی۔ مذاق برطرف، مگر شاید تم لوگوں کی اطلاع دے کر آنے کی اتنی خوشی نہ ہوتی جتنی کہ اس سرپرائز سے ہوئی ہے، وہ بہت خوش دلی سے کہہ رہا تھا۔ صبا جلتی نگاہوں سے اس کا بہروپ دیکھنے لگی۔ اس کے لیے طنز کے تیر چلانے والا لب اس وقت جیسے شہد میں ڈوبے ہوئے تھے۔ تم کیوں اتنی گمسم سی ہو صبا؟ لگتا ہے ابھی تک یہاں دل نہیں لگا۔ اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے نگین نے مدھم آواز میں استفسار کیا۔ حقیقتاً وہ صبا کو اس قدر پژمردہ اور مرجھایا ہوا دیکھ کر ٹھٹک سی گئی تھی۔ وہ دل ہی دل میں اس لطیفے پر ہنس دی۔ دل؟ یہاں ایسا رشتہ ہی کون سا بنا تھا جس سے دل لگانے کا سوچا بھی جا سکتا؟ اس کا ہاتھ دباتے ہوئے وہ بہت ضبط سے مسکرائی تھی۔ دل کیوں نہیں لگے گا بھلا؟ مجھے تو کبھی محسوس ہی نہیں ہوا کہ میں یہاں شادی ہو کر آئی ہوں۔ واقعی مجھے تو کبھی صبا نے احساس ہی نہیں ہونے دیا کہ یہ میری بیٹی نہیں بلکہ بہو ہے۔ صالح بیگم تو یوں بھی اس کی موہنی صورت اور عادات کی گرویدہ ہو چکی تھی، اب بھی بہت محبت سے کہہ رہی تھی، میں ذرا نوری سے چائے کا کہہ دوں۔ وہ معذرت کرتی اٹھ گئی تھی۔ انس سے باتوں میں محو نوفل نے ایک اچٹتی نگاہ اس کے آنسوؤں سے دھلے چہرے پر ڈالی اور پھر دوبارہ انس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ نوری کے چائے بنانے تک وہ مختلف لوازمات سے ٹرالی بھر چکی تھی اور وہ چائے تیار ہو جانے پر خود ٹرالی اندر لے کر گئی اور چائے سرو کرنے لگی۔ تھینکس، بیوی ہو تو آپ جیسی۔ اس وقت مجھے چائے کی شدید طلب ہو رہی تھی۔ اس کے ہاتھ سے چائے کا کپ تھامتے ہوئے نوفل نے تشکرانہ انداز میں کہا تو وہ اندر تک تپ اٹھی۔ کس قدر فریبی تھا یہ شخص، پل میں رنگ بدلنے پر قادر تھا۔ وہ نگین کو ساتھ لیے کچن میں آ گئی جہاں دوپہر کے کھانے کی تیاری مکمل تھی۔ باتوں کے دوران صبا نے باقی رہ جانے والی چھوٹی موٹی چیزیں بھی تیار کر لی، جبکہ گوشت کے پارچے روسٹ ہونے کے لیے اوون میں رکھ دیے۔ یہاں تم لوگوں نے ذرا گھاٹے کا سودا کیا ہے، میرے بھائی کی تو خوب موج ہے، اور ادھر انس بیچارے ہنی مون کے دوران ہی پریشان تھے کہ میری بیگم کو تو کھانا بھی پکانا نہیں آتا۔ نگین مزے سے کہہ رہی تھی۔ وہ بے اختیار اسے ٹوک گئی۔ اس قدر پیارا بندھن ہے شادی، نگین اسے سودا مت کہو، یہ تو 2 اجنبیوں کو اس قدر قریب لاتا ہے کہ کوئی خامی کوئی کمی ہو بھی تو دکھائی نہیں دیتی۔
ओहो, लगता है भाई ने काफी ब्रीफिंग दे दी है, इन्हीं की जबान बोल रही हो। नगीन ने उसे छेड़ा तो वो हल्की सी सांस भरती मुस्कुरा दी। तुम खुश हो ना नगीन? उसने नगीन के खिलते हुए चेहरे को नजर भर कर देखते हुए पूछा तो उसके होंठों पर शर्मिंदगी से मुस्कुराहट खेल गई। क्या मुझे देखकर इस बात का अंदाजा नहीं होता? उसने जवाब पर पूछा तो सबा ने उसको चूम लिया। हो रहा है, माशाल्लाह से इतनी प्यारी लग रही हो कि हद नहीं, और ये सब मेरे भाई की मोहब्बत का कमाल है। वो कदरे शरारत से बोली तो नगीन भी हंस दी। नूरी, तुम जरा जाकर नगीन का कमरा चेक करो, अगर थोड़ी बहुत झाड़ पोंछ की जरूरत है तो वो भी कर देना। सबा ने नूरी को फारिग किया था। उस दौरान नगीन उलझन भरी नजरों से उसके सादा से हुलिये को देखती रही। तुम क्या देख रही हो? उसकी नजरों ने सबा को मुस्तरब कर दिया था। बज़ाहिर मुस्कुरा कर पूछा, मगर नगीन ने संजीदगी से जवाब दिया था। मैं ये देख रही हूं कि कहीं तुम्हारी शादी को 1 महीने के बजाय 1 साल तो नहीं हो गया। क्या मतलब? वो हकीकतन हैरान हुई थी। मतलब ये कि इतनी सादगी नौफिल भाई को तो कम से कम पसंद नहीं। नगीन ने साफ गोई से बताया तो वो बुझे दिल से मुस्कुरा दी। जी तो चाहा कि उसे नौफिल की पसंद साफ साफ बता दे, मगर इस हिम्मत ही की तो कमी थी उसमें। वो हिम्मत जो ना सिर्फ उसकी बनती बिगड़ती अज़दवाजी जिंदगी का कोई बेहतर फैसला कर देती, बल्कि अनस की जिंदगी को भी किसी खतरनाक मोड़ पर ला खड़ा करती। उस पल उसका जी चाहा कि नौफिल अहमद की चेहरा शनासी की सलाहियत को दाद दे। कितनी कामयाबी से वो उससे मोहरा बना गया था। जान जो गया था कि वो रिश्तों की खातिर सब कुछ त्याग सकती है और कभी मर कर भी किसी को हकीकत नहीं बता पाएगी। अपने सुख की खातिर अनस और नगीन की जिंदगी बर्बाद नहीं होने देगी। और कितना ठीक जांचा था उसने। क्या वो अपने भाई की हंसती मुस्कुराती जिंदगी को दाव पर लगा सकती थी? उसने नगीन के सजे संवरे दिलकश सरापे पर एक निगाह डाली थी। खूबसूरत लिबास, गोल्ड की मैचिंग ज्वेलरी और दोनों कलाइयों में सोने की चूड़ियां पहने वो दिलकशी की हदों को छू रही थी। कभी नहीं। उसके दिलो दिमाग ने बहुत शिद्दत के साथ इस जालिमाना सोच की नफी की थी। ये दिलकश और दिल नवाज सरापा जो अब इसके अजीज जान भाई की मोहब्बतों का अमीन था, वो उसे अपनी तरह तशना और बर्बाद नहीं देखना चाहती थी। सो उसने भी नौफिल अहमद की तरह चेहरे पर चेहरा लगाने की कोशिश कर डाली। तुम्हें पता है ना मुझे इन जर्क कपड़ों से किस कदर उलझन होती है, और ये मेकअप मैंने शादी से पहले कभी इन चीजों को छुआ भी नहीं था। फिर भी सबा, लोग क्या कहेंगे? मुझे देखो, रोजाना नया जोड़ा पहनती हूँ, मेकअप करती हूँ। नगीन के बचकाना अंदाज पर वो मुस्कुरा दी, फिर कदरे मजाक उड़ाने वाले अंदाज में बोली, अब मैं उरूसी लहंगा पहनकर तो किचन में काम नहीं कर सकती, लोग तो उस पर भी कुछ ना कुछ जरूर कहेंगे। बाय द वे, तुम्हें इतनी जल्दी किचन संभालने को किसने कहा है? जहां तक मुझे याद पड़ता है, मामा तो कभी भी इतनी जालिम नहीं रही। नगीन ने एक और एतराज जड़ा था। वैसे तो शायद वो इन बातों पर इतना गौर न करती, मगर उन दोनों के माबैन रिश्ते की नौयत उसे हसास होने पर मजबूर कर रही थी। कम ऑन निगी, अब ये मेरा घर है और अपने घर में काम करने के लिए अभी या कभी की जरूरत नहीं होती। और फिर मुझे तो यूं भी घरदारी का बहुत शौक है, इसलिए मामा के मना करने के बावजूद मैंने थोड़ा बहुत काम करना शुरू कर दिया। सबा ने हल्के फुल्के अंदाज में कहा, जो कि किसी हद तक वाकई सच था। उसे घरदारी का शौक तो था, मगर नौफिल का रवैया भी इतनी जल्दी उससे अपनी तवज्जो हटाने के लिए कुछ करने पर मजबूर कर गया था। वरना आम हालात में शायद अभी वो हनीमून पीरियड एंजॉय कर रही होती या फिर खानदानी दावतें उड़ा रही होती। फिर भी सबा, पता नहीं है नौफिल भाई इतने बोर कैसे हो गए हैं। तुम लोग अभी तक कहीं सैरो तफरी के लिए भी नहीं गए। नगीन को उन दोनों का खुश सा अंदाज़ जिंदगी परेशान कर रहा था, तो दूसरी तरफ सबा उसकी तफ्तीश से मुस्तरिब हो रही थी। सैरो तफरी के लिए तो सारी उम्र पड़ी है, और फिर प्लानिंग तो है हमारी, बस इनकी कुछ बिजनेस प्रॉब्लम्स की वजह से हमें अपना प्रोग्राम मुलतवी करना पड़ गया था। उसे नरमी से बात क्लियर करनी चाहिए, फिर इजाफा किया, वैसे खुद मुझे भी सैरो सियाहत का कोई खास शौक नहीं है। सबा, तुम्हें नहीं पता कि तुम क्या चीज़ मिस कर रही हो। यकीन करो, अनस का जिंदगी भर का साथ अपनी जगह, मगर उनकी जो मोहब्बत और तवज्जो मैंने हनीमून पीरियड के दौरान देखी है, वो मैं सारी जिंदगी नहीं भूल सकूंगी। इन्हीं दिनों में तो एक दूसरे को जानने समझने के अमल से गुजरा जाता है। मुझे तुम्हारे भाई को जितना जानना था जान चुकी हूँ, अच्छी तरह जान चुकी हूँ। उसके ख्वाब आलूद लहजे ने सबा के अंदर जमे एहसास महरूमी को खुरचना शुरू कर दिया, तो संजीदगी से उसकी बात काट गई। नगीन को बुलाने की खातिर किचन में दाखिल होता नौफिल अपनी जगह जम सा गया था।
सबा के इस जुमले ने उसे रेड सिग्नल दिया था। उसके मजीद कुछ कहने से पहले वो इस्तिराबी अंदाज में बोल उठा, निग्गी, तुम इतनी गर्मी में यहां क्यों बैठी हो? वो दोनों चौंक गई थी। यही सवाल आपको सबा से भी करना चाहिए। तुम यहां से निकलोगी तो उनसे कोई सवाल करूंगा ना, वो मुस्कुराते हुए कह रहा था। सबा लब भींचती ओवन की तरफ पलट गई। मुझे सबा से बहुत सी बातें करनी है। नगीन ठिठकी थी, मगर नौफिल ने उसे उठाकर ही दम लिया था। सारी रात पड़ी है बातों के लिए। आज तो यूं भी तुम लोग इधर ही रुकने वाले हो। वहां मामा तुम्हें बुला रही हैं। मेरा काम बस खत्म हो चुका है, मैं भी आ रही हूं। सबा ने उसे तसल्ली दी तो वो उसे जल्दी आने का कहती किचन से निकल गई। नौफिल उसके साथ जाने के बजाय फ्रिज का दरवाजा खोलकर खड़ा हो गया। नगीन के किचन से निकलते ही वो पानी की बोतल निकालकर फ्रिज बंद करता सबा की तरफ पलटा था। उससे अपनी तरफ मुतवज्जे पाकर सबा को कुछ अजीब सा लगा था, मगर जब वो बोला तो उस तवज्जो का राज भी खुल गया था। क्या कह रही थी आप निगी से? मैं? वो ना समझने वाले अंदाज में उसे देखने लगी। आपकी जुबान बंद है तो आपकी इज्जत नफ्स भी कायम रहेगी। इस तरह दूसरों को खुद के दुखड़े सुनाएंगी तो सब आप पर से हंसेंगे, हमदर्दी नहीं करेंगे। वो सर्द लहजे में कह रहा था। सबा का दिमाग घूम गया। क्या कह रहे हैं आप? आप अच्छी तरह समझ रही हैं कि मैं क्या कह रहा हूं। उसकी आंखों में झांकते हुए वो मायने खेज अंदाज में बोला, आपको मेरी जासूसी करने के अलावा कोई और काम नहीं है क्या? वो सर तपास सुलग उठी थी। काम तो बहुत जरूरी है, मगर मैं कोई आम सा रिस्क भी नहीं लेना चाहता। वो उसके सुलगने से हज उठा रहा था और उसका ये अमल सबा से मख्फी नहीं था। फितरी तौर पर वो तिल मिलाई थी, मगर खुद पर काबू पाते हुए जताने वाले अंदाज में बोली, मैं इतनी ही आम होती तो आपकी नजरों में कभी नहीं आती। ये उसका शौरी कोशिश के बगैर ही जो मायने बन गया था जुमला। सो उसकी तरफ उठने वाली नौफिल की नजर बहुत बेसख्त और बेख्तियार थी। बरीजे के चिकन का टी पिंक लिबास उसके सुनहरी रंगत को दमका रहा था। गर्मी की शिद्दत से तमतमाए रुखसार, सभी पेशानी पर मोतियों की तरह ठहरा पसीना, घनी पलकों के पार ब्राउन आंखों में खफगी शोलों की तरह दहक रही थी। गैर इरादतन ही वो उसके शानों को थामता उसकी तरफ झुका था। बहुत खुशफहमी है आपको खुद से मुतालिक, धीमे लहजे से कहते हुए सभी पेचानी से पिसलती निगाह उसके अहमरी लबों के खूबसूरत खम पर रुक गई थी। आप क्यों समझती हैं कि मैं आपकी मोहब्बत में हारा हुआ शख्स हूं? हालांकि मैं आप पर वाज़े कर चुका हूं कि मैंने आपको चाह कर नहीं बल्कि एक प्रॉपर प्लान के तहत पाया है। एनीवेज, कीप इट अप। हो सकता है कभी मैं मूड में हूं तो नजर करम कर ही लूं। सबा को लगा किसी ने जलती सलाख से उसकी पेशानी दाग दी हो। जिल्लत और अहानत के एहसास ने उसे अपनी लपेट में लिया तो चेहरे से जैसे आग की लिपटें निकलने लगी। एक झटके से उसके हाथों को शानों पर से हटाकर वो पीछे हटी थी। इट्स इनफ नौफिल अहमद, बहुत गलत सोचा है आपने मेरे मुतालिक। मुझे ना तो कभी आप में कोई दिलचस्पी थी और ना है। आप अपनी ये नजर करम संभाल कर रखें, कहीं और काम आएगी। जब्त के बावजूद उसकी आंखें जल उठी थीं। ट्राउजर की जेबों में हाथ डाले वो बहुत सुकून से उसे सुन रहा था। और चाहे आप मुझे किसी प्लान के तहत ही यहां लाए हैं और कुछ नहीं तो इज्जत और एहतराम ही दे दें, मेरे नाम के साथ जुड़े अपने नाम की लाज ही रख लें। उसकी आंखें भर आई थीं। उसी वक्त नूरी उसे पुकारती चली आई तो उसके किचन में दाखिल होने से पहले वो बाहर निकल गया था। निग्गी बीबी कह रही हैं कि जल्दी से बाहर आए वरना वो यहां आ जाएंगी। नूरी ने पैगाम दिया तो अपना लहजा संभालते हुए बोली, तुम बर्तन निकालो, मैं बस शावर लेकर आ रही हूं। वो तेजी से चलती किचन से निकल आई। नौफिल का रवैया उसे अंदर तक तोड़ फोड़ गया था। पहले ही कौन सा वो उसे सारे सुख दिए हुए था जो वो उसकी कड़वी कसीली बातें हंसकर टाल देती। सो अब भी उसका अंदाज गुफ्तगू दिल के जख्मों को उधेड़ गया था। और फासला ही कितना था, बस चंद लम्हों और चंद कदमों का। इसी घर की छत तले उसका माँ जाया बैठा था, उसकी छतर छांव, उसकी जरा सी तकलीफ बर्दाश्त न कर सकने वाला, उसकी एक आह पर तड़प उठने वाला। जी चाह रहा था कि उसकी बाहों में सिमट कर इतना रोए कि अंदर का सारा दुख आंसुओं में बह जाए और दिल का मौसम फिर से वैसा ही हो जाए, तमानियत भरा और शफाफ। मगर ये चंद लम्हे और चंद कदम इतने आसान तो नहीं थे। ये तो खुद में सदियों का फासला समोए हुए थे। अनगिनत खौफ, बेअंत सोचे, और वो खुद में इतनी हिम्मत नहीं पाती थी कि सदियों की मुसाफत में लपेटे इन चंद कदमों का फासला तय करके 4 जिंदगियों का बेरहमाना फैसला कर डालती।
कमरे में दाखिल होकर दरवाजा लॉक करने तक उसकी बर्दाश्त जवाब दे चुकी थी। बिस्तर पर बैठते हुए हाथों में मुंह छुपाकर वो बुरी तरह रो दी थी। ये ठीक है कि उसने नौफल से मुतालिक कोई बहुत खूबसूरत ख्वाब नहीं बुने थे, मगर एक अच्छी और मुतमईन जिंदगी की चाहत तो बहुत फितरी सी बात थी। इसी आस में वो नौफल के भरोसे एक घर से दूसरे घर का सफर तय करके आई थी, और आज उसकी गिरिया विजारी सुनने और बेमसी का तमाशा देखने के लिए बेजान चार दीवारी के अलावा और कोई नहीं था। अच्छी तरह दिल की भड़ास निकालने के बाद उसने खुद को बहुत संभालते हुए उठकर अपने लिए जोड़ा निकाला और बाथरूम में घुस गई कि कुछ भी हो, अब जो भी फैसला करे, उसने जिंदगी की राह अपने लिए चुनी थी। उसकी सऊबतें सहकर भी सबको खुश और मुतमईन नजर आना उसकी सबसे बड़ी मजबूरी थी। जब से ताई जान ने मुईद के लिए लड़की पसंद करने की बात की थी, सबको खुद बुद्ध लग गई थी। मैंने तो अम्मी से इतना पूछा है, मगर वो बस मुस्कुराती जा रही हैं। पता नहीं कैसी लड़की पसंद की होगी उन्होंने मुईद भाई के लिए। हमरा उसके कान खा रही थी। जोहा ने खातून का दस्तरख्वान नामी किताब से सर उठाकर नागवारी से उसे घूरा, फिर बोली, वो तो सिर्फ मुस्कुरा रही हैं, हमारी तो उसे देखकर हंसी छूट जाएगी। जी नहीं, मुईद भाई की वाइफ भी उन्हीं की तरह खूबसूरत होंगी। हमरा यूं भी मुईद की लाडली थी, सो अब भी बहुत इतरा कर बोली। तो जोहा ने किताब बंद करते हुए गहरी सांस भरी और तंजिया लहजे में कहा, मुझे तो आज तक कोई सड़ा हुआ कबाब अच्छा बल्कि खूबसूरत नहीं लगा। क्या मतलब? हमरा को उसकी बात समझ में नहीं आई थी। अनस भाई और निग्गी लौटे या नहीं? जोहा ने मौजू बदल डाला था। शाम तक आ जाएंगे, उसने बताया था। फिर उसके हाथ में मौजूद किताब के टल पर नजर दौड़ाते हुए शरारत से बोली, आपको खातून खाना बनने का शौक कब से चराने लगा? पता नहीं यार, अम्मी के सर पर ही कोई जुनून सवार हुआ है। मुझे कुकिंग में एक्सपर्ट करना चाह रही हैं, खास तौर पर बिरयानी, जलफरेजी और एप्पल पाई, और पता नहीं चिकन की कौन कौन सी डिशेस। वो खौफजदा सी बोली तो हमरा ने बेइख्तियार कहा, कमाल है, ये सब तो मुईद भाई की पसंदीदा डिशेस हैं। जोहा को झटका सा लगा था। क्या मतलब? मतलब ये कि मुईद भाई ये सब बहुत शौक से खाते हैं। हमला ने आसान तरीन लफ्जों में तर्जुमा किया था। दुनिया में हजारों लड़कियां ये डिशेस बनाना सीखती हैं, वो सब तुम्हारे लाडले मुईद भाई के लिए तो नहीं सीखती। जोहा जज्बज होके बोली, ये मैंने कब कहा? मगर अच्छा है ना, आप ये सब पकाना सीखेंगी तो मुईद भाई भी खुश होंगे, और आइंदा से हलीम जैसी बिरयानी नहीं पकेगी। हमरा ने मुस्कुराहट दबाई थी। मुझे कोई शौक नहीं तुम्हारे मुईद भाई को खुश रखने का, उसके बगैर भी मेरी जिंदगी बहुत अच्छी गुजर रही है। जोहा ने उसे घूरा, मगर वो असर लिए बगैर बोली, फिर भी इस घर में सिर्फ मुईद भाई ही एक ऐसे शख्स हैं जिनको खुश रखकर कुछ भी मनवाया जा सकता है। हाँ जी, अदालती कार्रवाई मुकम्मल हुए बगैर तो इस घर में कभी किसी की मानी ही नहीं जाती। जोहा ने उकताकर किताब बिस्तर पर उछाल दी। तभी दरवाजे पर होने वाली दस्तक ने उन्हें चौंका दिया था। हमरा, तुम्हें बड़ी मामी बुला रही हैं, मुईद ने संजीदगी से कहा तो हमरा फौरन उठ गई। मुझे अम्मी से कमीज कटवानी थी, मुझे तो याद ही नहीं रहा। हमरा के जाने के बाद जोहा ने देखा वो अभी भी दरवाजे में खड़ा था, जैसे किसी सोच में पड़ा हो। वो पेशानी पर शिकने लिए यूं किताब पर झुक गई जैसे दुनिया का अहम तरीन काम यही हो, लेकिन बजाय उसकी बेजारी भांपने के वो किसी नतीजे पर पहुंचकर अंदर आ गया था। वो तहय्युर में मुब्तला होने लगी। अंदर खुद बुद्ध ने उसे मजीद बेपरवाही की एक्टिंग नहीं करने दी। यूं ही तेवरी चढ़ाई इस्तेफामी नजरों से वो मुईद को देखा तो वो उसी की तरफ मुतवज्जे था। मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। वो संजीदा था, मगर उसकी गुज़िश्ता बातों का तल्ख तजर्बा जोहा को अभी तक नहीं भूला था। सो वो तुनक कर बोली, मगर मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। उसके खुद सिराना लबो लहजे पर वो लब भींच कर उसे देखने लगा था। फिर बोला, तुम जैसे लोग ना हमेशा नुकसान ही उठाते हैं जोहा मीर, जो बोलने से पहले सोचना पसंद नहीं करते। उसकी तंजिया बात पर जोहा को खफीफ सा झटका लगा था। हमेशा कितना अब भी फौरन उसका दिमाग तप उठा था। मैं चाहे नुकसान उठाऊं या फायदा, तुम्हें उसका हिसाब रखने की जरूरत नहीं है। जोहा का बस नहीं चला, किताब उसके सर पर दे मारती। जरूरत है स्टूपिड गर्ल, जिंदगी गुजारने के लिए जरूरी है कि अपने इर्द गिर्द की भी खबर रखी जाए। इंसान बहुत सी मुमकिन परेशानी से बच सकता है। वो नागवारी से कह रहा था। इन सब नसीहतों का मतलब पूछ सकती हूं मैं? वो बमुश्किल जब्त कर पाई थी। मतलब तो इस अब तक तुम्हें अच्छी तरह समझ में आ जाना चाहिए था। मुईद ने पेशानी पर बल डालते हुए कहा तो वह किताब बिस्तर पर पटकती उठ खड़ी हुई।
اگر تم صرف طنز کے تیر برسانے آئے تھے تو یہ کام بہت اچھے سے ہو چکا ہے، مگر میں فضول باتیں مزید نہیں سننا چاہتی۔ وہ چٹک گئی تھی، مگر اس کے برعکس وہ رسان سے بولا تھا، تمہیں شاید معلوم نہیں کہ ایک بار پھر تمہارے لیے ایک پرپوزل زیر غور ہے۔ اور زوہا کو واقعی ایک جھٹکا سا لگا تھا۔ وہ تو جیسے زندگی کے اس رخ پر سوچنا ہی چھوڑ چکی تھی۔ اس نے بے یقینی سے معید کو دیکھا۔ میں اس قدر بے حس نہیں ہوں کہ تمہارے متعلق اتنا کچھ جاننے کے باوجود تمہیں اندھیرے میں رکھ کر تمہاری زندگی کا فیصلہ ہوتے دیکھتا رہوں۔ میں چاہتا ہوں اب تم عمر سے بات کر لو۔ وہ بے تاثر سے انداز میں کہہ رہا تھا۔ کیا بات؟ زوہا کو اپنا حلق خشک ہوتا محسوس ہوا تھا۔ اب تو وہ باہر جا چکا ہے، جلد یا بدیر اس کے پیپرز بھی مل جائیں گے۔ اس کے گھر والے آ کر منگنی کی رسم تو ادا کر سکتے ہیں نا۔ اپنی بات کے جواب میں اسے یوں ہی گم سم کھڑا دیکھ کر وہ جھنجھلا سا گیا۔ میں تم سے کہہ رہا ہوں زوہا۔ وہ کسی خواب کی گرفت سے آزاد ہوئی تھی۔ ہاں بحری نہیں ہوں، سن لیا ہے سب کچھ۔ تو وہ استفہامیہ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تو یہ مسٹر معید حسن کہ یہ سب آپ کا نہیں، میرا مسئلہ ہے۔ میں اسے اپنے طریقے سے ہینڈل کر لوں گی۔ وہ اپنے لفظوں پر زور دے کر بولی تو اس کے لب و لہجے سے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ ابتدائی جھٹکے سے سنبھل چکی ہے۔ معید نے استہزائیہ انداز میں کہا، سوچ لو اچھی طرح، اس کے بعد میرے پاس آؤ گی تو میں شاید تمہاری کوئی مدد نہ کر سکوں۔ مدد؟ وہ طنزاً بولی تھی۔ تم شاید نہیں بلکہ یقیناً میری کوئی مدد نہیں کرو گے۔ یہ تمہاری پرانی عادت ہے۔ اینڈ مائنڈ اٹ معید حسن، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ میری زندگی کا یہ فیصلہ میں صرف اور صرف اپنی مدد سے ہی کرنا چاہتی ہوں۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر تم کہو میں ابھی سے اس معاملے کو رکوا سکتا ہوں، لیکن اگر معاملہ میرے ہاتھ سے نکل گیا تو پھر میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکوں گا۔ معید کے لب و لہجے میں اب بھی کوئی تاثر نہیں تھا۔ زوہا نے طنزیہ نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ وجہ پوچھ سکتی ہوں میں اس قدر مہربانی کی؟ شٹ اپ زوہا، میں صرف تمہاری پریشانی کے خیال سے کہہ رہا تھا۔ اب کی بار وہ غصے میں آ گیا تھا۔ اسے اپنی توقع کے مطابق چڑھا دیکھ کر زوہا کو یکگونا سا احساس ہوا تھا۔ تمہیں میرے لیے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اوکے، دفتن معتدل انداز میں کہتے ہوئے معید نے شانے جھٹکے تھے۔ اب یہ تمہارا درد سر ہے۔ بہت جلد تمہیں اندازہ ہو جائے گا کہ میری اس مہربانی کی وجہ کیا تھی، مگر تب میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکوں گا۔ تمہارا کچھ نہ کرنا ہی میرے لیے کسی مہربانی سے کم نہیں ہوگا۔ وہ لگی لپٹی کہتی بغیر بولی تو انداز اکتاہٹ آمیز تھا۔ معید نے بھی مزید کچھ نہیں کہا اور واپس پلٹ گیا۔ وہ گہری سانس بھرتی بستر پر بیٹھ گئی۔ یکلختی رگوں میں تھکن ڈیرے ڈالنے لگی تھی۔ کتنے جتن کیے تھے اس نے خود کو جوڑنے کے، ماضی کو بھلانے کے، اور یہ ایک شخص! خدایا، کیا یہ ضروری ہے کہ ہر بری شخص مجھے اسی شخص کی وساست سے ملے؟ عمر کاظمی، کیا کروں میں؟ کس طرح اپنے خوابوں کے سوختہ و برباد محل پر نئی خوشیوں کی بنیاد رکھوں کہ تم نے تو مجھے اس قابل بھی نہیں چھوڑا کہ میں اب کسی اور محبت پر یقین کر سکوں۔ میں نہیں مانتی کہ تم مجبور تھے عمر۔ مجھے تمہاری مجبوری سے کیا واسطہ؟ مجھے تو صرف اپنے دل سے مطلب ہے، جو تم نے اس قدر بے دردی سے توڑا ہے کہ اب میں چاہتے ہوئے بھی اسے سمیٹ نہیں پا رہی، جوڑ نہیں پا رہی۔ اور اگر جوڑ بھی لوں تو کیا میں اس میں پڑی بے یقینی اور بے اعتباری کی لکیریں تا عمر مجھے اپنی بے قدری اور بے توقیری کا احساس نہیں دلائیں گی؟ میں مقابل کو وہ مان اور محبت کا بے ساختہ احساس کیسے دے پاؤں؟ اور یہ ایک شخص معید حسن، یہ کبھی بھی مجھے میرا ماضی بھولنے نہیں دے گا۔ یہ میری ہر راہ میں میرے ماضی کے سائن بورڈ کی صورت استادہ ہے، جس سے میں چاہوں بھی تو کترا نہیں سکتی، اور نہ ہی یہ شخص کبھی مجھے میرے ماضی سے کٹنے دے گا۔ آج کتنے ہی دنوں بعد وہ پھر سے ایک قیامت کے حصار میں تھی۔ دل کا ہر زخم پھر سے ادھرنے کو بےتاب تھا، اور وہ خود کو سنبھالنے کی کوشش میں نڈھال ہوئی جا رہی تھی۔ شام تک نہ صرف انس اور نگی بلکہ صبا اور نوفل بھی آ چکے تھے۔ پورا گھر ایک محسوس خوشی کی زد میں تھا۔ حد ہوتی ہے طوطا چشمی کی یار، یا میں یہ سمجھوں کہ شادی کے بعد سر پر سلیمانی ٹوپی آ جاتی ہے جس کی وجہ سے یاروں کی شکل دکھائی نہیں دیتی۔ عماد پر شکوہ انداز میں کہتے ہوئے انس سے گلے ملا تھا۔ اسے ابھی ہنگامی حالات میں مریم پھپھو کے ساتھ بلایا گیا تھا، کیونکہ وہ پہلے ہی انس کے واپسی پر نہ ملنے کی وجہ سے خفا ہو رہا تھا۔ پرسوں تو آیا ہوں یار، اور پھر اتنے خوبصورت دن گزار کر آنے کے بعد تمہاری صورت دیکھنا کوئی اتنا خوشگوار عمل نہیں تھا۔
انس उसके शाने पर बाजू दराज किए कह रहा था, मगर उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही इमाद का मुक्का उसके शाने की खबर ले गए। तुम्हें क्या हुआ है सबा? चचा जान से महवे गुफ्तगू नौफिल की गुफ्तगू का तसलसल मरियम फुप्पो की आवाज पर यकलख्त ही टूटा था। क्यों, क्या हुआ? वो जवाबन हल्की सी हंसी के साथ पूछ रही थी। जरा भी फ्रेश नहीं लग रही। ये सब आपकी मोहब्बत है फुप्पो। चाहे मैं फूल कर कुप्पा भी हो जाऊं तो अम्मी की तरह आपको कमजोर ही लगूंगी। वो यूं ही हल्के फुल्के अंदाज में कह रही थी। नौफिल ने गैर महसूस कुन अंदाज में पहलू बदलते हुए एक उचटती मगर गहरी नजर उस पर डाली थी। रेशमी धागे की कढ़ाई से सजे ऑलिव ग्रीन लिबास में मलबूस हल्की सी ज्वेलरी पहने, मेकअप के नाम पर सिर्फ लिपस्टिक लगाए, वो कहीं से भी नई दुल्हन नहीं लग रही थी। और उसके बरअक्स नगीन के लबो लहजे की खनक और बात बेबात हंसी समातों को तरोताजगी का एहसास दिला रही थी। शोख रंगों से सजी वो जिंदगी का सच्चा निशान लग रही थी। नौफिल ने अपने अंदर से एक अजीब सी तपिश आमेज एहसास को उमड़ते पाया था। चची जान और ताई जान ने रात खाने पर शानदार सी दावत का एहतमाम कर डाला। बड़ी मामी, सुना है इस बदमस्त हाथी को काबू करने की भी सोच ली है आपने? इमाद ने अपनी प्लेट में पुलाव निकालते हुए मुईद पर अचैक किया था, जबकि वो फकत मुस्कुराकर चुप हो रहा। क्या बेनियाजी है, इसका तो वो हिसाब है कि क्या न्याज इश्क ने सादा बना दिया, हम उसके हो गए, हमें जिसका बना दिया। मुईद की इस बेनियाजी पर अनस ने जुमला कसा था। यह होती है फर्माबरदारी। मरियम फुप्पो ने फौरन कहा था। मुझे भी आजमा कर देख लें, ऐसी चुपचाप 3 शादी करवा सकता हूं, मुझसे फर्माबरदार कहां पाएंगी? इमाद ने ढिठाई से कहा तो सब हंसने लगे। अब बता ही दें बड़ी मामी, किस बेचारी को दफा सुनाने का इरादा है? इमाद ने इसरार किया तो सबा कनखियों से नगीन के साथ महवे गुफ्तगू जुहा को देखने के बाद मुईद को देखने लगी, जो बेहद संजीदगी से खाना खाने में मसरूफ था। सबा को अजीब सा इस्तिराब घिरने लगा। लो, मैं भला छुपा थोड़ी रही हूं, इसी दिन का इंतजार कर रही थी कि कब सब मिल बैठे और मैं ये खुशखबरी सुनाऊं। ताई जान मुस्कुरा रही थी। तो फिर बता देना अम्मी, कौन हमारी भाभी बन रही हैं? हमरा ने बेताबी से पूछा तो वो बेसाख्ता हंस दी। अरे यही अपनी जोहा, और कौन? खाने की टेबल पर लहजा भर को सकूत तारी हुआ और उसके फौरन बाद ही खुशी भरे 2-4 नारे और छेड़खानी, मगर जोहा को लगने वाला शदीद झटका और चेहरे पर खुंडती बेयकीनी और जर्दी फकत सबा ही महसूस कर पाई थी। एक झटके से वो कुर्सी छोड़कर उठी तो सभी उसकी तरफ मुतवज्जे हो गए। अपनी तरफ से उसने यूं खाना छोड़कर बदतमीजी से उठ जाने को गुस्से और नाराजगी के इजहार के तौर पर वाजे किया था, मगर किसी ने भी उसकी हरकत को हया से आगे के मायने नहीं दिए थे। लेकिन सबा तो उसकी हर अदा से वाकिफ थी और बहुत हद तक उसके ख्यालात से भी। सो वो सबसे पहले खाने से फारिग होकर उठ गई थी। उसे बिस्तर के किनारे पर टिके आंसू बहाते देखकर सबा ने उसके पास बैठकर बेइख्तियार उसका हाथ अपने हाथों में लिया था। ये सब गैर मुतवक्के तो नहीं है जोहा, मैंने तुम्हें बताया तो था कि। वो नरमी से कहने लगी थी कि वो गमो गुस्से में घिरी उसकी बात काट कर तो श्रवी से बोली। और मैंने भी एक बार नहीं 10 बार कहा था कि मुझे उस शख्स से शादी नहीं करनी है। फिर यह फैसला क्यों किया गया है? क्योंकि यह सबकी नजरों में एक बेहतरीन फैसला है, सबा ने हल्के फुल्के अंदाज में कहा तो उसने एक झटके से अपना हाथ छुड़ा लिया। जिंदगी सबको नहीं मुझे गुजारनी है और मुझसे किसी ने पूछना गवारा नहीं किया, तलखी से कहते हुए उसकी आवाज रुंध गई। क्या चची जान ने तुमसे बात नहीं की थी? सबा मुतहय्यर थी। उनकी तो लॉटरी निकल आई होगी, उन्हें तो पहले ही अपने लाडले के आगे कुछ और सुझाई नहीं देता। उसका अंदाज गुफ्तगू और लबो लहजा सबा को परेशान करने लगा। इससे पहले भी वो मुईद से बेजारी और उकताहट का इजहार करती थी, मगर उसके लबो लहजे से ये गुस्ताखी और बदतमीजी कभी भी नहीं झलकी थी जो इस खबर को सुनने के बाद उसके अंदाज में दर आई थी। चलो दफा करो इस बताने न बताने को, लेकिन ये कुछ ऐसा गलत और नागवार फैसला तो नहीं कि इस पर खुश न हुआ जाए। सबा ने मुस्कुराकर मुसालिहाना अंदाज में कहा, मगर वो मध्यम पड़ने के बजाय और भड़क उठी। मेरे लिए ये फैसला सूली पर चढ़ने के बराबर है, समझी तुम? सबा हैरान रह गई थी। जोहा के लबो लहजे और अंदाजो अल्फाज में सिर्फ इनकार तो नहीं था। मगर क्यों जोई इतनी बेजारी? बेजारी नहीं, नफरत कहो। नफरत है मुझे मुईद हसन से।
جو لفظ کہتے ہوئے صبا جھجک گئی تھی زوہا بہت بہادری سے بیان کر گئی۔ صبا چکرا اٹھی۔ میر ہاؤس جیسے محبتوں کے وسیع سمندر میں یہ نفرت کے سوتے کہاں سے پھوٹ گئے؟ یا خدا اس نفرت کے پیچھے کوئی حقیقت نہ ہو؟ اس نے سہم ہوئے دل کے ساتھ سوچا تھا۔ بے وقوف مت بنو زوئے، ذرا ذرا سی باتوں کو لے کر پہاڑ بنا دینا تو تمہاری عادت ہے۔ صبا نے اسے اپنائیت سے گھرکتے ہوئے یوں ظاہر کیا جیسے اس کی بات کو سنجیدگی سے لیا ہی نہ ہو، مگر وہ دوپٹے سے رگڑ کر چہرہ خشک کرتے ہوئے اٹل لہجے میں بولی، میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا صبا، اور اب بھی کہہ رہی ہوں کہ معید حسن اگر دنیا کا آخری شخص بھی ہوا تو میں اس سے شادی نہیں کروں گی۔ مگر کیوں زوہا؟ ایسی کیا برائی ہے ان میں؟ صبا کو بھی غصہ آ گیا تھا۔ جواباً وہ اطمینان سے بولی، کسی سے نفرت کرنے کے لیے جواز کا ہونا لازمی بات نہیں۔ تمہارے لیے یہی کافی ہونا چاہیے کہ میں جس شخص سے نفرت کرتی ہوں اس سے کبھی بھی شادی نہیں کروں گی۔ اس کا جواب واضح اور مدلل تھا۔ صبا اپنی جگہ پر سن سی رہ گئی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس گھر میں رہنے والا کوئی ایک مکین اسی گھر کے مکین اور وہ بھی معید حسن جیسے انسان سے اس قدر نفرت کر سکتا ہے۔ میں نہیں مانتی زوہا، ہر رد عمل کا کوئی نہ کوئی محرک ضرور ہوتا ہے۔ تمہارا ان سے بیزار ہونا یا چڑنا تو میں مان ہی لیتی، مگر اتنی محبتوں کے درمیان رہ کر تم نے یہ نفرت کا طور کیسے سیکھ لیا زوہا؟ وہ دکھ کے حصار میں گری دل گرفتگی سے کہہ رہی تھی، یہ اسی شخص کی کرامات ہیں جس نے اس گھر کے مکینوں کو اپنی مٹھی میں کیا ہوا ہے۔ ہر کوئی اس سے آگے کچھ اور سوچنے کو تیار ہی نہیں ہوتا۔ اس کی اصلیت میں اچھی طرح جانتی ہوں۔ وہ تلخی سے بولی تو صبا کا دل چاہا ایک زوردار تھپڑ مار کر اس کے حواس ٹھکانے پر لے آئے۔ بمشکل ضبط کرتے ہوئے اس نے غصے سے پوچھا، کیسی ہے اصلیت؟ یہی جو فرما برداری اور بیبے بچے کا سارا امیج بنا رکھا ہے اس نے، دل میں کچھ اور منہ پر کچھ اور۔ وہ سخت متنفر تھی، مگر اس گفتگو سے صبا کو کوئی سرا ہاتھ میں نہیں آیا تھا۔ وہ تپ اٹھی، تمہیں ان سے شادی نہیں کرنی تو مت کرو، مگر اس شادی سے انکار کے لیے ان کے کریکٹر پر بات مت لاؤ۔ وہ جو ہیں اور جیسے ہیں اس گھر میں ہر کوئی جانتا ہے۔ اگر تمہیں گھر والوں کے سامنے بھی انکار کرنا ہے تو صاف طور پر کہہ دو کہ تمہیں معید حسن سے شادی قبول نہیں، مگر ان سے متعلق کوئی فضول بات مت کہنا۔ اس کے یوں بھڑک اٹھنے پر زوہا خائف سی ہو گئی تھی، اسی لیے وضاحت کرنے والے انداز میں بولی، میں اس کے کریکٹر پر بات نہیں کر رہی ہوں، مگر یہ بات تم بھی جانتی ہو کہ شروع سے ہی میرے اس کے مابین اختلافات کی خلیج حائل رہی ہے۔ اب کی بار اس کی لفظوں میں شرانگیزی کی جھلک نہیں تھی، سو اپنی طبع کے مطابق صبا کو بھی ٹھنڈا پڑنے میں پل بھی نہیں لگا تھا۔ تم صرف غلط فہمی کا شکار ہو زوہا، نفرت کی نہیں۔ بھلا کوئی معید بھائی سے بھی نفرت کر سکتا ہے؟ چلو مان لیا یہ بیزاری اور اکتاہٹ ہے۔ اب تم ہی بتاؤ، اگر میاں بیوی کے درمیان صرف یہی دو رشتے ہوں تو کیا زندگی گزر سکتی ہے؟ وہ بڑی ہوشیاری سے بات پلٹ کر بظاہر ہتھیار ڈالنے والے بے بس سے انداز میں پوچھ رہی تھی۔ اس کا انداز و لب و لہجہ چاہے سادہ ہی تھا، مگر صبا کے دل کے تو سارے زخم ادھیڑ گیا تھا۔ اسے پتا تھا کہ زوہا کے سوال کے جواب میں اس کی رنگت بدل چکی ہے۔ اسے یوں لگا جیسے کسی نے اس کی کمائیگی پر سے پردہ اٹھا دیا ہے۔ وہ خود میں چورنی سی بن گئی۔ وہ بھی تو ایک ایسا ہی رشتہ بھگت رہی تھی۔ جب خود کو سوچا تو مزید بحث کرنے یا معید کے حق میں اسے قائل کرنے کی ہمت نہیں ہوئی، سو وہ خاموشی سے اٹھ کر واپس آ گئی، جہاں تایا جان اور چچا جان کے علاوہ باقی سبھی موجود تھے۔ کڑی کدھر ہے؟ عماد نے دیکھتے ہی استفسار کیا تو اسے ہونٹوں پر جبری مسکراہٹ پھیلانا پڑی۔ کڑی بہت خوش ہے، اسی لیے شرما کر اپنے کمرے میں چلی گئی ہے۔ معید نے اچھڑتی نگاہ صبا کی پھیکی پڑتی رنگت پر ڈالی، پھر دوبارہ نوفل کی طرف متوجہ ہو گیا۔ میں تو پہلے ہی کہتا تھا کہ لڑکا سیدھا سادہ نہیں بلکہ گھنا ہے۔ عماد نے گویا معید کی ٹانگ کھینچنا چاہی تھی۔ کیوں بھائی؟ نوفل بھی مسکرا رہا تھا۔ وہ پہلو بچا گیا۔ مجھے تو خود ابھی پتہ چلا ہے۔ ایسا ظلم ہمارے گھر کی تاریخ میں کہیں بھی درج نہیں، انس نے اعلان کیا تھا۔ ضروری تو نہیں کہ جو کام پہلے نہ ہوا ہو وہ اب بھی نہیں ہو سکتا۔ وہ اب بھی ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہہ رہا تھا۔ صبا کو اس کے انداز پر خوشگواریت نے اپنے حصار میں لیا تھا۔ کم از کم معید کا رد عمل زوہا کی طرح شدید نہیں تھا۔ میں تو پہلے ہی کہہ رہی تھی زوہا آپی سے کہ جو ڈشز پکانا وہ سیکھ رہی ہیں وہ سب معید بھائی کی فیوریٹ ہیں، مگر وہ مان ہی نہیں رہی تھی۔ ہمراہ بہت پرجوش ہو رہی تھی۔ اب پھر اس سے مت کہہ دینا یہ سب، مشکلوں کے ساتھ تو وہ کچن میں گھستی ہے۔
चची जान ने फौरन कहा था। कौन सा कहीं पराए घर जा रही है, आहिस्ता आहिस्ता सब सीख जाएगी। मरियम फुप्पो ने जोहा की साइड ली थी। मैं तो पहले ही कहती हूँ कि बच्ची पर ख्वामख्वाह की जिम्मेदारियां मत डालो, सारी उम्र के काम हैं ये तो। ताई जान ने भी उनकी तायद में कहा था। लो जी, छुट्टी हुई, यानी बच्ची की सबको फिक्र है, बच्चे की परवाह नहीं। इसके काम कौन करेगा? इमाद को इख्तिलाफ हुआ था। मुईद भाई, याद करें आप ही के कुकिंग के करिश्मे, और फिर उनकी रोशनी में जरा अपना मुस्तकबिल देखने की कोशिश करें। वजदान ने उसे डराने की कोशिश की थी। शर्म करें आप लोग, एक तो बैठे बैठाए इतनी अच्छी लड़की का रिश्ता मिल गया है, ऊपर से आप लोग नाशुक्रापन दिखा रहे हैं। सबा ने उन सबकी क्लास ली थी। मैं तो कहती हूँ एक अच्छे से फंक्शन में मंगनी की रस्म अदा हो जानी चाहिए, मरियम फुप्पो ने राय दी थी। वो खुद भी हल्ले गुल्ले की आदी थी, सो ऐसे फंक्शंस की सबसे बड़ी हिमायती वही होती थी। अब भी वो सब उनकी तरफ मुतवज्जे हो गए थे। रात काफ़ी देर तक वो दोस्ताना सी महफिल सजाए रहे थे, मगर सबा चाहते हुए भी उन सब को नौफिल और जाले की कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाली खुशखबरी नहीं सुना पाई थी। वो सब जोहा और मुईद के मंगनी की मुतवक्के फंक्शन से मुतालिक बहुत पुरजोश हो रहे थे, और सबा को जोहा की फिक्र खाई जा रही थी। फिलहाल तो वो खामोश हो रही थी, मगर सबा जानती थी कि वो ज़रूर कुछ उल्टा सीधा करने की कोशिश करेगी। इन्हीं ख्यालात में खोई वो गैर मुतवज्जे से बैठी थी। तभी चची जान के 2 मरतबा पुकारने पर गड़बड़ा सी गई। क्या कह रही हैं चची जान? ये लो, ये बैठे बैठे किस दुनिया की सैर को निकली हुई है? अनस को हंसी आई थी। तुम क्यों इतनी खामोश सी बैठी हो? चची जान ने उससे टोका था। नहीं तो वो सटपटा गई थी। तुम पहले भी ज्यादा नहीं बोलती थी, मगर अब तो और भी संजीदा हो गई हो। नगीन ने तो आते ही उसे नोट कर चुकी थी। सबको अपनी तरफ मुतवज्जे पाकर वो कंफ्यूज होने लगी। कब? कोई संजीदा नहीं हुई, यूं ही बस नींद आ रही है। भाई हमारी सबा यूं ही अच्छी लगती है, संजीदा और सोबर सी। नौफिल के तो ऐश हैं। मुईद का हाल देखना, सारी तनख्वाह जोहा की आइसक्रीम पर खर्च हुआ करेगी। इमाद के कहने पर वो बेसाख्ता सी हंस दी थी, और नौफिल हमारी सबा की खोज में उसकी हंसी की खनक को खंगालने लगा। वाकई यार, किसी रोज तुम आकर पूछोगे कि क्या पकाया है, तो वो बताएगी वनीला आइसक्रीम विद वेफर्स या फिर चॉकलेट क्रंच। अनस ने कहा तो ताई जान ने उसे डांट दिया। शर्म करो तुम लोग, क्यों उस बेचारी को बदनाम कर रहे हो? जब मुईद भाई को एतराज नहीं तो फिर इन सब की बातें क्या मायने रखती हैं? नगीन ने कहा था। बिल्कुल जी, ये तो दिलो नजर के मामले हैं। इमाद ने अपनी शरारत को बड़े मुदब्बिराना अंदाज में छुपाया था। बड़ों की मौजूदगी के बायस मुईद खजल सा उसे घूर कर रह गया। बस यारों से ही पर्दादारी रही है और कुछ नहीं। अनस ने भी धीमी आवाज में शरारत सबोकर कहा, तो वो हल्की सी सांस भरते हुए नौफिल को देखने लगा, जो उनकी बातों पर मुस्कुरा रहा था। इन सबका सिर्फ दिमाग खराब है और कुछ नहीं। मुईद ने जैसे झीम कर अपनी सफाई पेश की थी। रात गए महफिल बर्खास्त हुई तो इमाद ने अनस को भी अपने साथ मुईद के कमरे की तरफ खींच लिया। उसने अपना एहतजाजी नोट मुईद के पास दर्ज कराया था। यार इसे समझाओ, अब मेरी एक अदद बीवी भी है, और जो इस वक्त शुक्र अदा कर रही होगी कि इतने दिनों से सर पर सवार था, जान छूटी। इमाद ने लुकमा दिया तो अनस ने उसे घूरते हुए कहा, बको मत, बहुत मोहब्बत है हम दोनों में। और वो जो हम में तुम में करार था, तुम्हें याद हो कि न याद हो? इमाद शरारत के मूड में था। यार मेरी बीवी। अनस ने मिस्कीन सी शक्ल बनाई तो मुईद को हमेशा की तरह उस पर तरस आ गया। जाने दो यार। पहले तो इमाद मानकर ही नहीं दिया, फिर मुईद की थोड़ी सी बहस के बाद अनस की जान छूटी तो वो वहां से निकल कर भागा। वो दोनों एक दूसरे की तरफ देखकर बेइख्तियार हंस दिए। वो कपड़े तब्दील करके वॉशरूम से निकली तो नौफिल बेड क्राउन से टेक लगाए आंखें मूंदे नीम दराज था। वो ड्रेसिंग टेबल पर रखी नाइट क्रीम उठाकर खोलती हुई ऊंची आवाज में बोली, अम्मी ने आपका नाइट सूट भी रखा है, चेंज कर लें। वो आंखें खोलकर उसे देखने लगा। उसकी तरफ से लापरवाही बरतते हुए भी वो आईने में खुद पर मरकूज उसकी नजरों को महसूस कर रही थी। वैसे आपको दूसरों के सामने अपनी मजलूमियत जाहिर करने का कोई ज्यादा ही शौक नहीं है? हमला बहुत अचानक था। वो तहय्युर के मारे उसकी तरफ मुड़ गई। क्या मतलब है आपका? उसके अंदाज में नागवारी दर आई थी। खूब, वो इस्तेहज़ाई अंदाज में कहता उठ खड़ा हुआ। अदाकारी में तो आप भी कमाल रखती हैं। वो किसी गुज़िश्ता तंज का बदला चुका रहा था। सबा चकरा कर रह गई। आपको जो कहना है साफ लफ्जों में कहें, मुझसे यूं मुअम्मों में बात मत किया करें।
بات یہ ہے محترمہ کہ نہ تو آپ اس قدر گئے گزرے گھرانے میں بیاہ کر گئی ہیں کہ آپ کو پہننے کے لیے ڈھنگ کے کپڑے نہیں ملتے، اور نہ ہی وہاں کوئی آپ پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہا ہے۔ ہر دوسرا شخص آپ کو ٹوک رہا ہے، مگر آپ اپنی روش چھوڑنے کو تیار ہی نہیں۔ ایسا کیا دکھ مل گیا ہے آپ کو کہ چہرے پر پینٹ کیے پھر رہی ہیں؟ تلخی سے بھرپور غیر متوقع انداز صبا کو جھنجھنا کر رکھ گیا۔ اسے لگا جیسے اس کی رگوں میں خون کی جگہ شرارے دوڑ رہے ہوں، باوجود ضبط کے وہ خود پر کنٹرول نہیں رکھ پائی تھی۔ ایسی کوئی خوشی بھی نہیں تھی کہ زمانے میں ڈھنڈورا پیٹتی پھروں، اور جہاں تک بات ہے غم پینٹ کرنے کی، تو میرا ظاہر و باطن بالکل ایک سا ہے۔ جب میں اندر سے خوش نہیں ہوں تو پھر خواہ کی ایکٹنگ کر کے خود کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی ظاہر کر کے آپ کی واہ واہ کیوں کرواؤں؟ اور ایک بات کہ آپ مجھ سے اس معاملے میں کسی قسم کی پوچھ گچھ کا حق نہیں رکھتے۔ اگر کوئی مجھے ٹوکتا ہے تو اسے مطمئن کرنا میرا مسئلہ ہے، آپ کا نہیں۔ آپ مجھے اس معاملے کو طے کرنے کے لیے فری ہینڈ دے چکے ہیں۔ اس نے غم و غصے کے حصار میں گرتے ہوئے اسی کا انداز واپس لوٹایا تھا، اور یہی بات نوفل سے برداشت نہیں ہوئی تھی۔ اس کا بازو تھام کر بے اختیار اس نے خفیف سا جھٹکا دیا تھا۔ اس کی گرفت بہت سنگ دلانہ تھی، مگر صبا نے لب بھینچ کر اپنی کرہ روکی تھی۔ وہ سلگتے ہوئے لہجے میں بولا تھا، میں آپ سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ بات کرتے ہوئے ہمارے آپسی رشتے کو دھیان میں رکھا کیجیے۔ صبا کا ٹوٹ کر رونے کو جی چاہا، مگر اس قدر شقی القلب انسان کے سامنے کمزوری دکھانے کا مطلب تھا اس کے جبر کے آگے ہتھیار ڈال دینا، اور ایک دفعہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے کی ہمت کرنے کے بعد وہ اتنی آسانی سے سرنڈر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تلخی سے بھرپور لہجے میں بولی، اسی رشتے کو دھیان میں رکھ کر بول رہی ہوں۔ کبھی خود دھیان سے اس رشتے کا تعین کر لیں تو آپ کو مجھے ٹوکنے کی کبھی ضرورت پیش نہ آئے۔ یہ صرف مجبوری کا، سمجھوتے اور میری بے بسی کا رشتہ ہے، کچھ نہ کر نہ سکنے کی بے بسی، اور میں ہمیشہ اسی رشتے کو دھیان میں رکھتی ہوں۔ میں نے آپ سے یہ بھی کہا تھا کہ آپ کے نام کے ساتھ میرا نام جڑا ہوا ہے، اس لیے آپ کی ہر خوبی یا خامی میرے سر رکھی جائے گی۔ سو جب تک ہمارے درمیان یہ تعلق ہے تب تک تو میں آپ کو منمانی کی اجازت نہیں دے سکتا، اور خود پر آنچ آنا تو افورڈ ہی نہیں کر سکتا۔ وہ اسے یاد دہانی کرا رہا تھا۔ صبا کو لگا جیسے اس کے دل کو کسی نے کچل ڈالا ہو، رگ رگ میں اذیت کا احساس دوڑ اٹھا۔ جب تک؟ تو یہ حقیقت ہے اس رشتے کی کہ اس کے لیے وہ جب تک یہ رشتہ برقرار ہے جیسا جملہ بھی بول سکتا ہے۔ تو مجھ سے کس بنیاد پر آپ یہ توقع رکھتے ہیں کہ میں ہر جگہ آپ کا علم بلند کرتی پھروں؟ وہ چٹک کر رہ گئی۔ دکھ، عظیم تر دکھ، وہ منو مٹی تلے دبتی جا رہی تھی، مگر یہاں دکھ سننے والا کون تھا؟ وہ اس کے بازو میں انگلیاں گاڑے جتانے والے انداز میں بولا، میں نے آپ سے کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ میرے اور اپنے مابین موجود تعلقات کی نوعیت کو چھپا کر مجھ پر کوئی عظیم احسان کریں۔ اس معاملے میں آپ بالکل آزاد ہیں، دنیا پر کو اپنی مظلومیت اور میری جارحیت کے قصے سنائیں، مجھے قطعاً پرواہ نہیں، مگر جو سہولتیں میں نے آپ کو دی ہیں ان سے متعلق کوئی مجھے الزام دے وہ میں برداشت نہیں کروں گا۔ روپے، کپڑے، جیولری، کسی چیز کی کمی نہیں ہے آپ کے پاس۔ لاش کو کیا فرق پڑتا ہے نوفل احمد کہ اس کے تن پر سفید کفن ہے یا اطلس و کم خواب؟ مٹی ہو جانے کے بعد یہ سب نمود و نمائش کیا معنی رکھتے ہیں؟ درد حد سے سوا ہوا تو ضبط کے باوجود اس کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے۔ پلیز میرا بازو چھوڑیں، مجھے درد ہو رہا ہے۔ رخساروں پر بہتے سیال کی توجیہ پیش کرنا بھی ضروری تھا۔ وہ روندھی ہوئی آواز میں بولی تو وہ جو اس کے لفظوں پر اپنے اندر عجیب سا اضطراب پھیلتا محسوس کرتا ساکت کھڑا تھا، فوراً ہی اس کا بازو چھوڑ کر پلٹا اور واش روم میں گھس گیا۔ وہ ہاتھوں میں منہ چھپائے سے سک اٹھی۔ کس قدر سنگ دل ہو نوفل احمد، التفات کی ایک نظر بھی نہیں ڈالتے اور سونے چاندی میں تولنے کی بات کرتے ہو۔ کس کے لیے بناؤ سنگھار کرنے کا کہتے ہو؟ زمانے کے لیے تو میں نے پہلے بھی کبھی سجنے سنورنے گوارا نہیں کیا تھا، مگر تم سے رشتہ جوڑنے کے بعد تو شاید مجھے ایک نئی صبا کو جنم دینا پڑے گا، ملمع شدہ، چہرے پر خوشی اور تمانیت کا نقاب چڑھائے، سب کو اپنی سکھ بھری آئیڈیل زندگی کے قصے سناتی صبا۔ دھاڑ سے دروازہ کھولے جانے پر وہ بری طرح چونک کر پلٹا تھا، پھر مشتعل سی زوہا کو دیکھ کر اس کی پیشانی شکن آلود ہو گئی۔ بہت خوب، اچھا کھیل کھیلا ہے فرما برداری کا، وہ تیز بھرے لہجے میں بولی تو معید کو اس کے اشتعال کا ماخذ سمجھنے میں مشکل پیش نہیں آئی، مگر وہ اپنے غصے کو دبا کر انسانیت بھرے انداز میں بولا، کسی کے بیڈ روم میں داخل ہونے کا یہ سب سے برا طریقہ ہے۔
میں تم سے صرف یہ پوچھنے آئی ہوں کہ اس سارے کھیل کا کیا مقصد ہے؟ اس کی آنکھوں میں بے یقینی، غصہ اور ناگواری کے سبھی رنگ تھے۔ وہ فائل اٹھا کر دراز میں رکھتے ہوئے سرسری انداز میں بولا، جو کہنا ہے صاف لفظوں میں کہو۔ اس کے تجاہل عارفانہ کو زوہا نے صاف طور پر محسوس کیا تھا، تبھی تو سر تپا دھڑ دھڑا دھڑ دھڑ جلنے لگی۔ چٹک کر بولی، تم نے یہ سوچ بھی کیسے لیا کہ میں تم سے شادی کروں گی؟ خفیف سی جنبش کے ساتھ بھووں کو اچکاتا وہ اس کے غصے سے تمتماتے چہرے کو دیکھنے لگا، پھر گہری سانس بھرتے ہوئے رسان سے بولا، یہ میں نے نہیں بلکہ گھر کے بڑوں نے سوچا ہے۔ بڑوں نے چاہے سوچا ہو مگر تم لائل نہیں تھے، ہر فیصلہ تمہاری کورٹ سے اپروو ہو کر نکلتا ہے۔ معید نے کبھی کسی کو خود سے اس لب و لہجے میں ہم کلام نہیں پایا تھا، اور زوہا اس کے منہ سے تو الٹی سیدھی بات سنتے ہوئے وہ اسے جھاڑ دیتا تھا، مگر اس وقت وہ اس قدر بے خوفی سے بول رہی تھی کہ معید کو ڈر اور روب کی حدود سے باہر لگ رہی تھی۔ سو وہ خواہ مخواہ جذباتیت کا شکار ہونے کے بجائے سکون سے پر لہجے میں بولا، یہ بڑوں ہی کا فیصلہ ہے، اور تمہیں یاد ہوگا میں نے تمہیں اس بارے میں الرٹ رہنے کو کہا تھا، مگر تم انکار بھی کر سکتے تھے۔ وہ جس قدر تلخ و ترش انداز میں بات کر رہی تھی، سینے پر بازو لپیٹتے ہوئے معید نے اسی قدر اطمینان سے کہا، اس رشتے پر اعتراض تمہیں ہے، تمہارا خون کھول رہا ہے، تم ہی نے جا کر سب کو انکار کیوں نہیں کر دیا؟ اس کے لفظوں نے زوہا کے تمام حواس کو جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ میں یہ بھی کہنا چاہ رہی ہوں، معید حسن کے فیصلہ سن کر تمہیں اعتراض کیوں نہیں ہوا؟ تمہارا خون کیوں نہیں کھول اٹھا؟ وہ کمال اطمینان سے بولا، کیونکہ یہ میری ماں کا فیصلہ ہے۔ اس کی بات پر وہ کئی لمحوں تک جیسے قوت گویائی کھو بیٹھی تھی۔ سیاہ آنکھوں میں ہلکورے لہتا سکون اور چہرے کے تاثرات سے جھلکتی طمانیت گواہ تھی کہ اس خبر کو سن کر وہ زوہا کی طرح کسی بھی انتشار کا شکار نہیں ہوا تھا، جیسے اپنی نہیں کسی اور کی شادی کی خبر سنی ہو۔ مگر میں تمہارا یہ روپ سب کو دکھاؤں گی۔ بظاہر اچھے پن اور فرمانبرداری کا نقاب اوڑے تم کس قدر دوغلے اور فریبی ہو۔ کیسا فریب؟ کون سا دوغلا پن؟ وہ کمال ضبط کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ زوہا کا جی چاہا اس کا پرسکون چہرہ نوچ لے۔ تم شاید بھول چکے ہو کہ کبھی تم نے میرے سامنے اپنی محبت کا اعتراف کیا تھا، اور اس لڑکی کی تصویر تمہارے لاکر میں پڑی ہے۔ وہ تلخی سے بھرپور چپتے لہجے میں کہہ رہی تھی۔ لہجہ بھر کو وہ خاموش رہ گیا۔ میں تمہیں بہت اچھی طرح جان گئی ہوں معید حسن۔ تائی جان کے فیصلے پر سر جھکا کر تم ہمیشہ کی طرح اپنی فرمانبرداری کا دکھاوا کر رہے ہو۔ اپنے نمبر بڑھانے کے لیے اپنی واہ واہ سن کر تمہیں بہت خوشی ملتی ہے، اور اس کی خاطر تم کسی بھی حد تک جا سکتے ہو۔ وہ بہت بے خوفی سے معید حسن کے ذات کے پرخچے اڑا رہی تھی، مگر جواب میں وہ فقط خفیف سے شانے اچکا کر لاپرواہی سے بولا، یہ سب میرا مسئلہ ہے، تمہیں اس سے کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے سینے میں غم و غصے کا سمندر موجزن ہونے لگا۔ یہ میری زندگی کا معاملہ ہے، اور میری زندگی میں تمہاری کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کر ڈالے، جبکہ دوسری طرف وہ ضبط و سکون کی بلندیوں پر پہنچا ہوا تھا۔ ابھی تو صرف رشتے کی بات ہوئی ہے، تم انکار کا حق محفوظ رکھتی ہو، پھر یہ شور و غول مچانے کی کیا ضرورت ہے؟ میں صرف یہ بات جاننا چاہتی ہوں کہ اگر تمہیں اس سارے معاملے کی خبر تھی تو تم نے اس بات کو ختم کیوں نہیں کروا دیا؟ وہ دانتوں پر دانت جمائے ہوئی تھی۔ میں اپنی ماں کی کسی بات سے انکار نہیں کر سکتا۔ وہ اسے سکون سے بولا تو زوہا تڑخ کر رہ گئی، مگر مجھے کوئی مجبوری لاحق نہیں ہے۔ ایسے دوغلے پن کے ساتھ صرف تم زندگی گزار سکتے ہو، دل میں کوئی اور زندگی میں کوئی اور اگر تمہارا کوئی اور پروپوزل آ جائے اور اسے منظور کر لیا جائے تو کیا تم بھی ایک ایسی دوغلی زندگی نہیں گزارو گی؟ معید کے پوچھنے پر وہ اپنے لہجے کو مضبوط بناتے ہوئے بولی، مجھے فضول کے مفروضوں میں پڑھنے کا شوق نہیں، فقط 2 سالوں کی بات ہے، میں صرف عمر ہی کا پروپوزل ایکسیپٹ کروں گی، مجھے اسی کا انتظار ہے۔ بہت خوب، کسی کھو میں بیٹھ کر؟ اب کی بات معید کا لہجہ تمسخرانہ تھا۔ زوہا کا ضبط جواب دینے لگا، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ میں تم سے شادی؟ ربش! اس نے سر جھٹکا تھا، پھر ناگواری سے بولی، اس سے تمہارا کوئی تعلق نہیں، میں جیسے جی چاہے اس مسئلے کو ہینڈل کروں، تم بس انکار کر دو۔ شٹ اپ زوہا، بہت ہو چکا، وہ دفتن سرد لہجے میں بولا، پھر جیسے اپنا پہلا اور آخری فیصلہ سناتے ہوئے بولا، میں اس رشتے سے انکار نہیں کروں گا۔ تمہیں کوئی پریشانی ہے تو پھر حل بھی خود ہی ڈھونڈو، مجھ سے مدد مانگنا تو ویسے بھی تمہارے شایان شان نہیں ہے۔ اس کے یکدم بدلتے ہوئے انداز نے زوہا کو دھچکا لگایا تھا۔ اس کی بالکل بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کسی اور لڑکی کے ساتھ کمیٹڈ ہونے کے باوجود وہ خاموش کیوں بیٹھا ہوا ہے،
اور اسے اس رشتے، وہ بھی زہا جیسے ناپسندیدہ لڑکی کے ساتھ رشتے پر کوئی اعتراض کیوں نہیں تھا؟ مگر وہ جانتی تھی کہ وہ اسے ان سوالوں کا جواب نہیں دے گا، اس لیے وہ باقی کا غبار دل میں دبائے واپس پلٹ گئی۔ میں بھی دیکھتی ہوں معید حسن کہ تم اپنی گیم میں کس طرح کامیاب ہوتے ہو۔ ٹھہرے ہوئے پانی میں یوں دور بیٹھ کر کنکر نہ پھینکو، اس ہلچل سے کیا حاصل؟ قریب آؤ اور آخری بار آئینہ آب پر اپنے حسین خد و خال ثبت کر دو، سوکھتے تالاب کو اس سے زیادہ کی آرزو بھی نہیں۔ وہ اس قدر حسرت سے کہہ رہا تھا کہ بالوں میں برش پھرتی نگین کو ہنسی آنے لگی۔ آپ تو دن بدن شاعر ہوتے جا رہے ہیں۔ وہ سیدھا ہوتے ہوئے تکیہ گود میں رکھ کر بیٹھ گیا۔ پتہ نہیں یار، آج کل واقعی طبیعت غزل پر مائل ہو رہی ہے۔ ہیں؟ وہ بل کھا کر پلٹی تھی۔ اس کا جگمگاتا روپ سروپ اور انداز و ادا دیکھ کر وہ کرہ کر رہ گیا تھا۔ یہ غزل کون ہے؟ وہ گھورتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ کون غزل؟ وہ سمجھا نہیں۔ توجہ اس پر تھی، اس لیے سوال میں بے توجہ ہی تھی۔ وہی جس پر آج کل آپ کی طبیعت مائل ہو رہی ہے۔ اس کے خفگی بھرے انداز نے انس کو قہقہ لگانے پر مجبور کر دیا۔ ویسے نگی، اب مجھے اس بات پر یقین آ گیا ہے کہ خوبصورتی کے لیے ذہانت کا ہونا ضروری نہیں۔ تو ٹھیک ہے نا؟ وہ اس کی شرارت پر غور کیے بغیر بولی تو انس نے بے اختیار اس کا ہاتھ کھینچ کر اپنے پاس بٹھا لیا۔ مگر معصومیت کا ہونا ازحد ضروری ہے، وہ معنی خیزی سے بولا تو نگین گڑبڑا گئی۔ وہ غزل؟ بے وقوف، جب سے تمہیں دیکھا ہے تب سے غزل بلکہ پورا دیوان لکھنے کو دی چاہتا ہے۔ مسکرا کر کہا تو وہ احتجاجاً دور کھسک گئی۔ یہ آپ نے بے وقوف کس سے کہا ہے؟ اس کمرے میں اور کون ہے تمہارے سوا؟ انس نے شرارت سے پوچھا تو وہ سادگی سے بولی، آپ ہیں؟ انس نے اسے گھور کر دیکھا تو وہ بے ساختہ ہنس دی، سرخ مرطوب لبوں سے پھوٹتی صاف شفاف و تر و تازہ سی ہنسی، چمکتی سیاہ آنکھیں، گلابوں جیسے رخسار، حسن کے سبھی لوازماتی پرکشش تھے۔ وہ کیوں مبہوت نہ ہوتا؟ اس کی بدلتی نظر ہی نے نگین کو راہ فرار اختیار کرنے پر مجبور کر دیا تھا، مگر وہ تیزی سے اٹھ کر اس کی راہ میں حائل ہو گیا۔ آپ شاید بھول رہے ہیں کہ ہم لوگ ڈنر پر انوائٹڈ ہیں۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہوں گی، اور تم جانتی ہو کہ میں خوبصورتی کا قدردان ہوں۔ کفران نعمت کر کے گناہ تو نہیں کما سکتا۔ ہونٹوں پر شریر سے مسکراہٹ، آنکھوں میں استحقاق کی چمک لیے وہ نگین کو گڑبڑا گیا۔ اس نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی تو دیوار سے جا لگی۔ اب کیا کرو گی؟ اس کے دائیں بائیں دیوار پر ہاتھ جمائے وہ کسی فاتح حکمران کی طرح پوچھ رہا تھا۔ اس کی نگاہوں کی تپش نے نگین کی سبھی پیشانی عرق آلود کر دی تھی۔ انس پلیز، تیرے اختیار سے باہر، میری فناہ سے فرار۔ وہ جیسے گنگنایا تھا، اب آپ دیر کر رہے ہیں۔ نگین نے اپنی سراسیمگی کو خفگی کے پردے میں چھپایا تو اس کے پرکشش روپ پر ایک تفصیلی نگاہ دوڑاتا وہ معنی خیز انداز میں بولا، وجہ تو تم ہی بن رہی ہو نا؟ کیا؟ نگین نے اسے گھورنے کی کوشش کی، مگر اس کی تمام تر توجہ خود پر مرکوز پا کر جھجکتے ہوئے نگاہوں کا زاویہ بدل گیا۔ ٹھیک کہہ رہا ہوں، نہ تم اتنی اچھی لگا کرو اور نہ ہی میرا دل ہاتھوں سے نکل جایا کرے۔ اس نے بڑے آرام سے سارا الزام اس پر رکھ دیا تھا۔ نگین کو شرم کے ساتھ ساتھ ہنسی نے بھی آ لیا۔ تو پھر کیا خیال ہے؟ اس کی ہنسی پر وہ مزید پھیلا تو نگین کی جان ہوا ہونے لگی۔ ابھی بھی وہ انس کی ذرا سی شوخی پر روز اول کی طرح سراسیمگی کی حدوں کو چھونے لگتی تھی۔ اس کی نگاہوں کے بدلے انداز لمحہ بھر میں اسے بکھلا دیتے تھے اور اس کی یہ ادائیں انس کو مزید دیوانہ بنا دیتی تھیں۔ 2 مرتبہ صبا کا فون آ چکا ہے انس، ہمیں اب تک وہاں پہنچ جانا چاہیے تھا، امی بھی انتظار کر رہی ہوں گی۔ وہ خائف سے اپنی دھڑکنیں سنبھالتی بولی۔ ابھی وہ مزید محبت سے پیش قدمی کرتا مگر اسی وقت اس کا موبائل بج اٹھا۔ یہ دیکھو، مشینی رقیب۔ گہری سانس بھرتے وہ ٹراؤزر کی جیب میں سے موبائل نکالنے لگا۔ نگین کی توجہ ہٹتے ہی جھک کر اس کے حصار میں سے نکل گئی۔ اسے گھورتے ہوئے انس نے کال ریسیو کی۔ دوسری طرف صبا تھی۔ بس ابھی 2 منٹ میں پہنچ رہے ہیں۔ انس نے فوراً ہی پیش بندی کی تھی، پھر کان کھجاتے ہوئے اس کی بات سننے لگا۔ اتنی دیر میں نگین نے ڈریسنگ ٹیبل پر بکھری اشیاء کی ترتیب درست کر دی، پھر منتظر نظروں سے انس کو دیکھنے لگی۔ میں تو بالکل ریڈی ہوں، بس یہ نگی کی ہی تیاری ختم ہونے میں نہیں آ رہی تھی۔ اس نے سارا الزام نگین کے سر ڈال دیا۔ وہ احتجاجی نظروں سے انس کو دیکھنے لگی جو اسے نگاہوں کی گرفت میں لیے مسکراتے ہوئے الوداعی کلمات ادا کر رہا تھا۔ کس قدر جھوٹ بولتے ہیں آپ انس،
मैं तो कब से कह रही हूँ कि देर हो रही है। उसके मोबाइल ऑफ करते ही नगीन ने खफगी से कहा तो वो हंसते हुए बोला। सबा बहुत नाराज हो रही थी। कह रही थी कि आप लोगों को शायद डिनर ही में दिलचस्पी है, इसीलिए टाइम पर आने का सोच रहे हैं। आप यही सुनना चाह रहे थे। नगीन ने गाड़ी की चाबी उसकी तरफ बढ़ाते हुए लतीफ सा तंज किया था। फिर उसे तंबीह करने वाले अंदाज में बोली, इतनी देर से जा रहे हैं, मैं वहां रात जरूर ठहरूंगी। दरवाजा खोलकर बाहर निकलने के बजाय वो वहीं रुक कर पलट गया। नगीन अपनी जोंक में चलती उससे टकराई थी। क्या हुआ? उसने संभल कर पूछा तो अनस ने संजीदगी से कहा, यह ठहरने वाला प्रोग्राम कब बना? अभी नहीं बना। मैं कितने ही दिनों से चाह रही थी। शादी के बाद मैं वहां कभी भी रहने को नहीं गई। नगीन ने मुस्कुराते हुए अपनी बात की वजाहत की तो वो फिलफौर बोला, मिलने तो जाते रहे हैं ना सबसे, मगर ये ठहरने की नहीं हो रही। क्या हो गया है अनस? एक दो रोज की तो बात है। अम्मी के पास रुकने को दिल चाहता है। वो अभी भी मुस्कुरा रही थी मगर अनस यूं ही संजीदा था। और मेरे पास रुकने को? उसकी बात पर वो हैरान हुई थी। कैसी बात कर रहे हैं आप? और कहाँ रहना है मुझे सारी जिंदगी? आप ही के साथ तो बसर करनी है। मगर माँ बाप का घर तो अपनी जगह अहमियत रखता है, आपकी अहमियत अपनी जगह। एनीवेज, तुम वापसी पर मेरे साथ आ रही हो, वो उसी अंदाज में कहता हुआ पलट गया था। नगीन नासमझी की कैफियत में उसके पीछे निकल आई थी। इतनी देर कर दी अनस, क्या खाने के टाइम पर वहां पहुंचोगे? ताई जान उसे सर्जिश कर रही थी। बस अम्मी, निकल रहे हैं हम। नगीन भी उन्हें खुदा हाफिज कहती अनस के हमरा बाहर निकल आई। अनस के साथ सफ़र के दौरान हमेशा ही वो बहुत एंजॉय करती थी। उसकी शोखी, शरारत और बर्जिस्तगी हंसी को होंठों से जुदा नहीं होने देती थी। मगर आज वो पहली बार बहुत खामोश सी थी। क्या बात है मिसेस? क्या जुबान घर में ही कहीं भूल आई हो? वो उसकी खामोशी का माखज़ जानते हुए मुस्कुरा कर पूछ रहा था। मलीह चेहरे पर संजीदगी से नगीन की खफगी भांपना कतई मुश्किल अमर नहीं था। और इधर वो जैसे इसी इंतज़ार में थी, नाराज़गी से बोली, मुझे नहीं पता था कि आप इतने जालिम शौहर साबित होंगे। ओहो, ये दफ़ा कब आयद हुई मुझ पर? वो जैसे हैरान हुआ था। अभी कुछ देर पहले। कितनी सफाकी से आपने मुझे अम्मी के यहाँ रहने से मना किया था। वह हनूज उसी खफगी भरे अंदाज में कह रही थी। अनस को हंसी आ गई। सफाकी से कब? ओके, तो अब प्यार से, बल्कि मिन्नत समाजत से मना कर देता हूँ। आप चाहे किसी भी अंदाज में मना कहें, सफाकी ही कहलाएगी। और इस सफाकी के पीछे जो प्यार बल्कि इश्क छुपा है, उसका क्या? वो मुस्कुराहट दबाते हुए पूछ रहा था। मगर वो यूं ही सीने पर बाजू लपेटे खफा खफा सी विंड स्क्रीन के पार देखते रही। तब वो कदरे संजीदगी से बोला, अगर तुम मेरी बात को समझती तो नाराज नहीं होती। नगीन ने तीखी नजरों से उसे देखा था। क्या बात थी जो मैंने नहीं समझी? दिल ने तुझे आदत ही बना डाला है जाना, तेरे बिना अब अपना गुजारा ही नहीं है। वो हल्की सी सांस भरते हुए कुछ इस बर्जस्तगी से बोला था कि नगीन से अपनी संजीदगी बरकरार रखना मुहाल होने लगा। ये शेर तो वो रट्टू तोते की तरह बोलता था। क्या अब भी मजीद वजाहतों की ज़रूरत है? वो उसके चेहरे पर फैलते रंगों से महफूज होते हुए पूछ रहा था। फिर उसका हाथ थामकर स्टीयरिंग व्हील पर रख लिया। उमूमन मर्द अपनी बीवियों से अपने दिली जज्बात को छुपा कर रखते हैं, शायद इस डर से कि वो सर पर ना चढ़ जाए। मगर मुझे ऐसा कोई खौफ लाहक नहीं। मैं आज भी तुमसे कहता हूँ और कहता रहूँगा, आई लव यू स्वीट हार्ट, और मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, एक दिन भी नहीं। वो बड़े संजीदा दो टोक अंदाज में कहता नगीन के दिल को तफाकुर, तमानियत और मोहब्बत से भर गए। वो सब तो ठीक है, लेकिन अगर सिग्नल पर ट्रैफिक सार्जेंट ने ये देख लिया तो ज़रूर चालान कर देगा। मुस्कुराते हुए नगीन ने उसके मजबूत हाथ तले दबे अपने हाथ की तरफ इशारा किया तो वो दो बदो बोला, शादी के बाद मियाँ बीवी को मिलकर गाड़ी चलानी चाहिए। ऐसा जिंदगी की गाड़ी के मुतालिक कहा गया है। नगीन ने तस्सीह की थी। हम दोनों में कुछ भी तुम्हारा और मेरा नहीं, बल्कि सब कुछ हमारा है। निगी, तुम मेरी जिंदगी की हिस्सेदार हो, और ये बात मैं सार्जेंट को भी बता दूंगा। बड़े जज्बाती अंदाज में कहते हुए आखिर में वो उसकी तरफ देख कर मुस्कुराया तो नगीन ने अपना हाथ उसकी गिरफ्त से खींच लिया। आप तो आज डबल चालान कराने के मूड में हैं। तुम मेरा मूड समझने लगो तो बात ही क्या है। वो हल्की सी सांस खींचते हुए जुमाइने अंदाज में बोला तो उसे अपनी तरफ मुतवज्जे पाकर वो हमेशा की तरह झीम सी गई। फिर उसका ध्यान बचाने की खातिर बोली, सामने देखकर ड्राइविंग करें और यह सोचें कि घर जाकर देर से आने की क्या वजह पेश करेंगे। डोंट वरी, बहुत से बहाने हैं मेरे पास। वो उसे तसल्ली देते हुए बोला तो नगीन ने फिलफौर कहा, बराए मेहरबानी मेरा वाला बहाना मत कीजिएगा।
میں پورے ٹائم پر تیار ہوئی تھی۔ اوکے، کچھ اور؟ وہ فرمانبرداری سے بولا تو نگین نے مسکراہٹ دبا کر کہا، فی الحال اتنا ہی کافی ہے۔ ہاں فی الحال تو۔ اس کی مسکراہٹ گہری ہوئی تو اس کی شرارت بھانپ کر ہنستے ہوئے نگین سمٹ کر دروازے سے لگ کر بیٹھ گئی۔ اس کے انداز پر انس بھی محفوظ ہو کر ہنس دیا تھا۔